अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नजमा स्टूडियो। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल तुझ पे दिल हारा आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है नाजिया जमाल ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे भाई के लिए। अलिया खास तुरंग में आवाज़ बुलंद गुनगुनाई थी। ये क्या फजूल बात है? वो जो लेदर कोट की दोनों जेबों में हाथ डाले अलिया से 2 कदम आगे चल रही थी, एकदम से रुक गई। घूमकर अलिया को घूर कर देखा। फजूल बात नहीं डियर, बल्कि ये तो मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश है। सिर्फ मेरी ही ख्वाहिश नहीं, बल्कि किसी के लिए तो ये ज़िंदगी और मौत का मसला है। अलिया उसका चेहरा बगौर देखते हुए खासा मैनिखेस लहजे में बोली थी। दीवाने का ख्वाब। वो सर झटक कर आगे बढ़ गई। मौसम में रची यख बस्तगी ने उसे फ्रीरी सी के जिस्म में दौड़ाई थी कि बेसाख्ता उसने दोनों बाजू अपने सीने पर लपेट लिए थे। दूर नीलीगू पहाड़ों पे बादलों का धुआं उतर रहा था। कसम से हायका, मेरी भाभी बनने में तुम्हारा अपना ही फायदा है। मैं तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड क्लौती नंद बनकर भी बहन की तरह ही रहूंगी। मेरी मम्मा जो तुम्हें अपनी दूसरी बेटी कहते हैं, उनकी मोहब्बतों के चश्मों में तुम कमी नहीं देखोगी। और रह गया मेरा हैंडसम और चार्मिंग भाई। स्टॉप इट अलिया। उसने बेसख्ता अलिया की रवानी से चलती जबान रोकी। खूबसूरत पेशानी पर नागवारी की लहरें नुमदार हुई थीं। मैं तुम्हें बारहा कह चुकी हूँ कि मेरे फ्यूचर का हर फैसला मेरे पापा करेंगे, इसलिए तुम कोई ऐसी वैसी ख्वाहिश मत पालो दिल में। ओके, तो गोया शिराजी अंकल तक डायरेक्ट अप्रोच करनी होगी। वो ओके कर दें तो फिर तो तुम्हें कोई एतराज़ नहीं होगा ना? उसके चेहरे को तोलती निगाहों से देखते हुए अलिया के आराम से बोली। हायका की निगाहों में फवास का सरापा उतर आया था, जो बिलाशुबा हैंडसम और चार्मिंग था, मगर ज़ाहिरी सरापे से हटकर उसको देखने का अंदाज और गुफ्तगू उसके चेहरे पे एकदम से सख्ती छा गई थी। वक्त आने पे देखा जाएगा, तुम पहले से कोई उम्मीद मत बांधो। हायका और अलिया बेहतरीन दोस्त होने के साथ साथ क्लास फेलोज भी थीं। उनका कॉलेज का ट्रिप 4 दिनों के लिए नारान कागान और दीगर शुमाली इलाका जात की सैर के लिए आया हुआ था। सुबह नाश्ते के बाद ही वो दोनों फितरी खूबसूरती से लुत्फानंदोज होने के लिए निकल पड़ी। हालांकि इनकी टीचर्स इन्हें ग्रुप्स में आउटिंग का कह रही थीं। अलिया अपने मोबाइल कैमरा में खटाखट उसकी और अपनी दर्जनों तस्वीर ले चुकी थी। अभी जो अरगवानी फूलों की झुंड में नजर पड़ी तो उसका बाजू खींच कर ले गई। आओ हायका, इन फूलों के आगे एक सेल्फी लें। नहीं, तुम लोग काफ़ी पिक्स ले चुकी हो। वो अपना बाजू छुड़ाते आगे बढ़ गई। सामने मंजर पर नजर पड़ी तो नजरें खीरा हो जाने वाले अंदाज में जम गई थीं। जा बजा कुदरती हुस्न बिखरा पड़ा था, मगर ये नज़ारा तो हद से सवा था। शफाफ चश्मे की तह में रंग बिरंगी खूबसूरत मछलियां तैरती फिर रही थीं। वो एक ख्वाब किसी कैफियत में आगे बढ़ती गई। पानी की सतह पर सर निकाले पत्थरों पे एहतियात से पांव धरते हुए वो चश्मे के ऐन वस्त में पहुंच गई। शफाफ पानी में तैरती मछलियों को कई बार पकड़ना चाहा, मगर हर बार वो उसकी मुट्ठी से निकल जाती। उसे इस खेल में लुत्फ आने लगा। कितनी ही देर बैठी मछलियों को पकड़ती और अपने हाथ से फिसलता देखती रही। अपने मोबाइल कैम से इन मछलियों के पिक्स लेकर वो उठ खड़ी हुई। अलिया दूर फूलों के कुंज के पास ही खड़ी रह गई। चश्मे के किनारे नरम नरम घास और बेशुमार खूबसूरत खुरदरू पौधे और फूल उगे हुए थे। नरम मखमली घास पर पांव रखते ही तरावट का गहरा एहसास उसके अंदर तक उतर गया था। वो नंगे पांव कितनी ही देर तक घास पर छोटे छोटे कदम उठाती वॉक करती रही कि अचानक उसे अपने पैरों के करीब सरसराहट सी महसूस हुई। उसने झुककर नीचे देखा। एक सब्ज रंग का पतला सा सांप था, जो उसके पांव पे काट कर तेजी से रेंगते हुए निकल गया। उसे अपने पांव पर एक चुटकी सी महसूस हुई। फिर एकदम से दर्द की एक लहर उठी थी, जिसने देखते ही देखते उसकी टांग और फिर पूरे जिस्म का अहाता कर लिया। दर्द की एक शिद्दत से वो पहले तो दोहरी हुई और फिर एकदम से नरम घास पर गिर गई। उसके दोस्त कई दिनों से उसे आउटिंग पर निकलने का कह रहे थे, मगर हर बार कोई ना कोई मसरूफियत उसकी आड़े आ जाती। कभी ज़मीनों का कोई मसला हो जाता तो कभी मिज़ारों की शिकायत का अजाला करने में वक्त लग जाता। ऐसे में वो दोस्तों को किसी न किसी बहाने डालता आया था। सरमद और शारिक कराची के रिहायशी थे, जो अक्सर उसके गांव शिकार या किसी और गर्ज से मद्दू होते रहते थे। इस बार भी वो एग्रीकल्चर के ऑफिस के किसी काम से कराची आया तो सरमद और शारिक शुमाली इलाका जात की सैर का इरादा किए बैठे थे। चल भी शेरी, हर बार कोई ना कोई तेरा बहाना चल जाता है, मगर अब तुझे हमारे साथ नारान एरियाज चलना ही पड़ेगा। गांव से तो निकल ही आया है, शारिक ने उसकी चौड़ी पुश्त पर जोर से धप लगाते हुए हुक्मी अंदाज में कहा था। उनकी मोहब्बत भरी धौंस में इतनी ताकत थी कि वो घर वापसी का सफर मुलतवी करके उनकी हमरा इन मुरगजारों में चला आया। गले में टेलीस्कोप डाले वो हर दिलकश मंजर को अपने मोबाइल कैम में महफूज करता जा रहा था कि एकदम से सामने दिखाई देने वाले मंजर ने उसे ठुटका कर रोक दिया। एक 20 साला हसीन दोशीज़ा के चेहरे पर असियत के आसार
काफी दूर से साफ दिखाई दे रहे थे। फिर उसको देखते ही देखते लड़की शिद्दत से तकलीफ के मारे दोहरी हुई, फिर गिर गई। ओ खुदाया, इसे क्या हुआ है? तफक्कुर से बुड़बुड़ाते वो उसके करीब आया और फिर घुटनों के बल करीब बैठकर बगौर उसका जायजा लिया। लड़की अच्छी खासी खुश शक्ल थी, मगर बेहोशी की हालत में दोहरी हुई पड़ी थी। ब्लू जीन्स के ऊपर खद्दर का ढीला ढाला कुर्ता और उसके ऊपर ब्राउन लेदर कोट, गले में सुर्ख ऊनी मफलर लिपटा था। उसका दिल चाहा कि अनजान लड़की को छोड़कर चल दे, मगर शख्सी वकार और तरबियत उसे वहां बैठे रहने पर मजबूर कर रहे थे। पता नहीं कौन है, फैमिली के साथ आई है या मेरी तरह दोस्तों के साथ चल पड़ी है, और एकाएक ही बेहोश क्यों हुई? खुद कलामी करते उसने हाइका का सर तापा, फिर से जायजा लिया। सफ़ेद पाँव सैंडल से आज़ाद थे, सैंडल्स कुछ फासले पर पड़ी थीं। जायजे के दौरान उसकी निगाहें दाएं पैर पर जम गईं। पाँव पर वाज़े काटने का सुर्ख निशान था। पता नहीं किस जहरीले कीड़े ने इसे काटा है कि ये बेहोश हो गई है, या फिर सांप। एकदम से खदशा उसके जहन में सरसराया तो वो बुरी तरह परेशान हो उठा। सुने मिस, आपके साथ कौन है? वो उसके रुखसार होले होले से थपथपाते हुए उसे होश में लाने की कोशिश करने लगा। फिर कोट की अंदरूनी जेब के उभार ने उसकी तवज्जो अपनी जाने मबजूल कर ली। शायद उसके सेल से कोई कांटेक्ट मिल जाए। अभी पॉकेट से मोबाइल निकाला ही था कि स्क्रीन पर लिया कॉलिंग से टोन बज उठी। हेलो हाइका, तुम कहाँ चली गई हो? मैडम की कॉल आई है, वो हमें वापस बुला रही हैं, लंच टाइम होने वाला है। उसके ओके करने पर दूसरी तरफ से एक मुतफिकर नस्वानी आवाज सुनाई दी। देखें मोहतरमा, आप जो गई भी हैं, आपकी ये दोस्त यहाँ नदी के किनारे मुझे बेहोश पड़ी मिली हैं। शायद इन्हें किसी जहरीले कीड़े ने काट लिया है। इनकी कंडीशन से मैं तो यही अंदाजा कर पाया हूँ। जवाब में वो मुफसिल अंदाज में मजबूती से गोया हुआ। क्या कीड़े ने काट लिया? बेहोश अलिया के तो हाथों के तोते उड़ गए। फौरन स्टाफ को मुतला किया। 15 मिनट बाद वो 2-3 टीचर्स और अलिया गिरती पड़ते नदी किनारे पहुंच गई। मैं ऐसे ही सैर को निकला हुआ था तो इन्हें बेहोश हालत में देखकर इधर आ गया। वो इन सब के मुतहिश चेहरों को देखते हुए वजाहती अंदाज में बोलते हुए उठ खड़ा हुआ। ओ गॉड, मैंने मना भी किया था कि ज्यादा दूर ना जाओ, अगर जाना है तो ग्रुप्स में जाओ, मगर ये इडियट्स गर्ल। एक टीचर फिक्रमंदी से बेहोश पड़ी हाइका को देखते हुए नाराजगी से बोली। होटल कॉल करके वैन बुलवाई गई। उन सब के रुखसत हो जाने के बाद वो भी जाने के लिए मुड़ा तो वहां पड़ी सैंडल्स पर नजर पड़ी। शायद अफरा तफरी में उसे उठाना ही भूल गई थी। वहां एक कार्ड भी पड़ा हुआ था जो शायद उस लड़की का था। उसने झुककर उठा लिया। स्टूडेंट कार्ड था, पूरा बायोडाटा तफसील से मौजूद था। नाम हाइका शिराजी, वल्दियत आसिफ शिराजी, तालीम BA ऑनर्स। कार्ड पढ़ते हुए उसकी आंखें पुरसोच अंदाज में सिकुड़ गई थीं। अल्लाह, हाइका तुम्हें अगर कुछ हो जाता तो मैं अंकल को क्या जवाब देती? सोचो हम सबका क्या होता। अलिया मोहब्बत से उसका हाथ थामे कह रही थी। बर वक्त भी इमदाद मिल जाने से हाइका की तबीयत संभल चुकी थी। सांप इतना जहरीला नहीं था। हाइका अगर उसको अपनी आंखों से ना देखती तो कभी बेहोश ना होती। असल में जहर से ज्यादा खौफ ने उसके आसाब पर हमला किया था, तभी तो वो अपने होशो हवास खो बैठी थी। हाँ यार, पापा तो मेरे बगैर मर जाते, कहते हुए उसकी आंखें डुबडुबा गईं। जान से अजीज बाप से दूरी के ख्याल ने उसे कितनी बार रुलाया। यकीन ही नहीं आ रहा था कि वो मौत की सरहद को हाथ लगाकर आई है। दुआ दो उस अजनबी प्रिंस को जो ना जाने कहाँ कहाँ से भटकता हुआ उधर आ निकला, तुम पर नजर पड़ी और मुझे इन्फॉर्म किया, वरना ना जाने तुम कब तक वहां पड़ी रहती। हाँ, ये भी पापा की कोई नेकी थी। अल्लाह ने एक मददगार वहां भेज दिया। उसने सादगी से अस्बात में सर हिला दिया। उसने अपना कोई कांटेक्ट नंबर नहीं दिया। उसको थैंक्स कहना तो फर्ज बनता है। उसने नहीफ आवाज में इस्तफसार किया। अलिया की जुबानी उसे अपनी गैबी मददगार का अहवाल मिल चुका था। वो दिल से चाहती थी कि वो उसकी हमदर्दी और इंसान दोस्ती पर उसका शुक्रिया अदा करे। कहाँ से नंबर लेती? उधर उसने इन्फॉर्म किया। उधर हम लोग तुम्हारे सर पहुंच गए। वैसे एक बात तो सच है, बंदा था बहुत हैंडसम और एलिगेंट। कमबख्त की हाइट भी गजब की थी। अलिया का लहजा रश्क आमेज था। क्योंकि सुबह रवानगी थी इसलिए अलिया बैग में अपनी और उसकी चीज़ें रखने लगी। सुनो सुनो, हमारे पास एक प्लान है, उनकी ग्रुप फ्रेंड मलाइका ने दरवाजे से झांक कर कहा। दोनों उसकी तरफ मुतवज्जो हो गई। हमारा इरादा वापसी पर इस्लामाबाद में अरसला के घर एक दिन कयाम करने का है। अरसला अपनी एंगेजमेंट की ट्रीट घर पर दे रही है। यकीनन तुम दोनों हमारे साथ इत्तेफाक करोगी। मलाइका पूरा दरवाजा खोलकर अंदर आ गई। ओके, हम भी रुकेंगे साथ में, अरसला की फैमिली से भी मिल लेंगे। अलिया ने फौरन डन कर दिया, मगर उसने दो टोक इनकार कर दिया। नहीं, मैंने घर जाना है, बस आई एम फीलिंग होम सिकनेस। कम ऑन हाइका, तुम ऐसे घर की रट लगा रही हो जैसे तुम्हारा कोई वहां बैठा है जो तुम्हारा शिद्दत से इंतजार कर रहा हो, जैसे तुम्हारा इतने दिन बाहर रहना ग्रां गुजर रहा हो। मलाइका ने भी उसे प्रोग्राम में शामिल करने की अपनी सी कोशिश की, मगर उसे तो मलाइका की बात सुनकर ये गुस्सा आ गया। व्हाट डू यू मीन कि घर में मेरा कौन इंतजार कर रहा है? वो बेहद तुर्शी से मलाइका से मुखातिब हुई थी। मेरी जीनत बुआ, मेरे पापा, क्या ये सब लोग मेरा वेट नहीं कर रहे होंगे? वो सख्त निगाहों से मलाइका को देखते हुए खिलाफ आदत चीख कर ऊंची आवाज में बोली थी। ये देखो, इनकी फ़ोन कॉल्स
टेक्स्ट मैसेज। उसने अपना सेल आगे किया। सॉरी हाइका, मेरा ये मतलब नहीं था। उसके जानहाना तेवरों से खाइफ होते हुए मलाइका बस यही कह पाई थी। उसे समझ नहीं आई थी कि उसकी किस बात ने हाइका को इतना हाइपर किया है। अलिया भी उसकी बेहद सुर्ख पड़ती रंगत और तेज तनफ्फुस से परेशान हो गई थी। कूल डाउन मलाइका ने, ऐसी तो कोई बात नहीं की जिस पर तुम इतना शाउट हो रही हो। सिर्फ अरसला के घर एक दिन रुकने का कह रही थी। अलिया ने नरमी से उसे ठंडा करना चाहा। तुमने देखा नहीं कैसे मुझे जता रही है कि घर में मेरा कोई मुंतजर नहीं है। वो भीगे लहजे में अलिया से उसे शिकायती अंदाज में बोली, जैसे एक छोटा बच्चा किसी बड़े से किसी की शिकायत कर रहा हो। जीनत बुआ, मेरे पापा, मेरी पूरी कंप्लीट फैमिली है। मेरी मेरे वर्ड्स आंसू अब बेसाख्ता मखमली रुखसारों पर लुढ़क आए थे। अलिया बेसाख्ता एक लंबी सांस खींच कर रह गई थी। उसका मकसद तुम्हें कुछ जताना थोड़ी था। हम सब जानते हैं कि अंकल दुबई में रहते हैं। तुम जीनत बुआ के साथ घर में रहती हो, इसका मतलब तो घर के मैं तुम्हें कोई डांटेगा ही नहीं कि एक दिन मजीद क्यों लगाया। दैट्स इट। वह अंकल की रोशन ख्याली को जहन में रखते हुए ऐसा कह रही थी। वरना तो कितनी गर्ल्स हैं जिन्हें इस ट्रिप की बमुश्किल इजाज़त मिली है। अलिया नरमी से बोलते हुए उसका मलाल कम करने की कोशिश कर रही थी। बात वाकई ऐसी नहीं थी जिस पर वो इतना माइंड कर जाती। पता नहीं क्यों तबीयत बिगड़ने पर उसे हर चीज़ शिद्दत से महसूस होने लगी थी। बिला वजह की जोदरंज हो रही थी। ख्वामख्वाह जो से रोने को जी चाह रहा था। वरना तो मलाइका, अरसला सब उसकी गहरी दोस्त थी। सभी का एक दूसरे के घर आज़ादाना आना जाना लगा रहता था। सभी उसकी तरह रोशन ख्याल और वेल ऑफ फैमिलीज से ताल्लुक़ रखती थीं। सब जानते थे कि उसके पापा आसिफ शिराजी ने उसकी ममा एमन शिराजी की वफ़ात के बाद दुबई में दूसरी शादी कर ली थी। आसिफ शिराजी के 2 बच्चे थे। वो एक मुकम्मल फैमिली की हमरा ज़िंदगी बसर कर रहे थे। जीनत बुआ उसके मामा पापा की चचाजाद बहन थी, जिन्होंने उसकी परवरिश और तरबियत का फरीज़ा पूरी जिम्मेदारी और जान फिशानी से निभाया था। खुद बे औलाद थी। शौहर ने औलाद की खातिर दूसरी शादी की तो ये नाराज़ होकर मैके की दहलीज पर आ बैठे, फिर मुड़कर वापस नहीं देखा। साहिब हैसियत आसिफ और एमन अक्सर अपने चचाजाद जीनत को ज़रूरत की अशिया फराख दिली से भिजवाते रहते थे कि बेघर और लाचार खातून ही उनकी खैरात व ज़कात की सही हकदार है। फिर जब एमन उम्मीद से हुई तो आसिफ ने जीनत को बुला भेजा कि घर के कामों की जिम्मेदार और ज़रा देख लेंगी। हाइका की पैदाइश पर फिर 2 साल बाद एक्सीडेंट में एमन की वफ़ात के बाद जीनत बुआ ने घर की तमाम मामलात मुकम्मल तौर पर अपने ज़िम्मे ले लिए थे। महबूब बीवी की नागहानी मौत का सदमा जो था सो था। नन्ही हाइका की देखभाल की तरफ उसे आसिफ को अच्छी खासी तसल्ली हो गई थी। अगले कुछ सालों में सूरत हाल ऐसी बनी कि इन्हें अपना बिजनेस दुबई मुंतकिल करना पड़ा। फिर हालात के तकाज़ों के तहत इन्हें अपने बिजनेस पार्टनर सुहेल की बहन लामिया से शादी करना पड़ी। यूँ उनकी ज़िंदगी वहाँ से शुरू हुई और जिसमें खदीज और आयना ने आकर रंग बिखेरे। इधर हाइका बुआ जीनत के जेरे साया पलकर जवान हुई। बुआ जीनत की मोहब्बत के चश्मों से जी भरकर शराब होते हुए हाइका एक मुकम्मल मुतवाजन और बाइत्तमाद जिंदगी गुजार रही थी। किसी किस्म का कोई एहसास कमतरी उसकी शख्सियत में मौजूद ना था। आसिफ शिराजी हर 2 माह बाद उसके पास चक्कर लगाते। वेकेशंस में वो दुबई हो आती। लामिया आंटी और खतीज आयना से बहुत गाढ़ी नहीं तो अच्छी बनती थी। एक एहतियात के गिलाफ में लिपट कर वो उनसे मुलाकात करती। सब कुछ ठीक था। उसने मलाइका की बात को इतना दिल पर क्यों ले लिया था? शायद सांप के डसने की वजह से उसकी तबीयत बिगड़ी थी तो हद दर्जा हसासियत की जद में आ गई थी। सबके सिवा सवार होते ही बसें चल पड़ी। यारो, यही दोस्त है किस्मत से जो मिली है। यूं ही संग चलें, सब संग चलें, चलते रहें हम सदा। पीछे लड़कियों का ग्रुप कोर्स में हलक फाड़ कर गा रहा था। अलिया भी उनका साथ दे रही थी। वो खिड़की के पार तेजी से दौड़ते भागते मनाजिर को देखती रही थी। बड़ी अम्मा, आप सुनाएं, क्या हाल है आपके? काफ़ी कमज़ोर लग रही हैं। आज वो काफ़ी दिनों बाद बेगम मेहताब के कमरे में आया था। इतना पूछना ही गज़ब ढा गया। बेगम मेहताब मुंह पर दुपट्टा रखकर फुफक फुफक कर रो पड़ी। क्या पूछते हो बेटा, कैसी गुजर रही है? दुआ करती हूँ कि ज़िंदगी का सूरज जल्द अज जल्द गुरूब हो जाए। ऐसी कसम परसी और लाचारी की ज़िंदगी में हमसे नहीं गुजारी जाती। कोई पूछने वाला नहीं, कोई भूल कर कमरे में नहीं झांकता। मरूं जीऊं किसी को कोई परवाह नहीं। बूढ़ी जान हर ज़रूरत के लिए आवाज़ें लगाना पड़ती हैं। मगर क्यों? शाहिदा आपके पास नहीं होती क्या? वो उनकी बात काटकर हैरानी से बोला। शाहिदा बेगम मेहताब की खिदमत पर मामूर मुलाजमा का नाम था। कहाँ वो मनहूस भी शक्ल नहीं दिखाती। ये सारा किया धरा नौशाबा का है। वो तो चाहती है कि अभी दम दे दूं। मेरा बूढ़ा वजूद उसको कांटों की तरह चुभने लगा है। अरे नहीं बड़ी अम्मा, अम्मी जान भला ऐसा क्यों चाहेंगी? वो मुस्कुराहट दबाते हुए आराम से बोला। अब माँ की शिकायत पर वो और क्या कहता। मैं अम्मी जान से कहता हूँ वो आपका मुकम्मल ख्याल रखा करें। आप बुजुर्ग हैं, आपकी दुआएं तो हमारे लिए सरमाया हयात हैं। वो उठते हुए बोला। तुम ख्याल का कहते हो? ये दवाएं पिलाने का भी कोई रवादार नहीं। सोचा था तुम्हारी दुल्हन आएगी तो उससे खूब खिदमत लूंगी, मगर तेरा अब्बा तो शहरी लड़की बहू बनाने की बात कर रहा है। शहरी लड़कियां तो इतनी नाजुक मिजाज और नखरीली होती हैं, उनसे क्या उम्मीद रखूं? बेगम मेहताब का लहजा खासा मायूसाना था। वो उनकी बात सुनकर रुक गया और फिर कदरे शुफ्तगी से बोला।
अरे बड़ी अम्मा खिदमत क्यों नहीं करेगी, मोहतरमा को सीधा करके रख दूंगा अगर मेरी बड़ी अम्मा को खुश ना रखा तो। वो अपने मखसूस मजबूत लहजे में बोला, जाओ बेटा, बातें करते हो, शहर के लोग क्या देखें भाले नहीं मैंने। हाँ, अगर तुम अपनी फूफो अस्मा की बेटी महक के लिए मान जाओ तो मेरा दिल खुश हो सकता है। मेरी अपनी नवासी है, डांट कर भी उससे काम ले लूंगी। वो बोलते हुए आस भरी नजरों से उसे देख रही थी। वो एक लंबी सांस खींचकर बाहर निकल आया। बड़ी अम्मा अब इस मौजू पर आ चुकी थीं जिससे उसे सख्त कोफ्त होती थी। नौशाबा तवील बरामदे में रखे जो भी झूले पर बैठी थी। मुलाजमा हमीदा ने बैठी इनके पाँव पर दबा रही थी। उसे आते देख हमीदा वहां से चली गई। अम्मी जान, शाहिदा को मैंने कहा था कि दिन रात इसने बड़ी अम्मा के साथ रहना है, उनकी जरूरियात पूरी करनी है, मगर वो मुझे अंदर दिखाई नहीं दी। वो माँ के पास झूले पर बैठते हुए बोला, अरे बेटा, अम्मा किसी को टिकने भी दें तो। जो मुलाजमा इनके लिए मुस्तकिल रखी 2 दिन में उन्होंने बाहर निकाल दी। कोई ठीक से टांगे नहीं दबाती तो किसी से इन्हें बू आती है। नुशाबा बेगम जैसे आजिज होकर बोली थी, फिर भी अम्मी जान, इतनी बूढ़ी जान को तनहा छोड़ना ठीक नहीं। उसने अदब से कहा, शहर नवाज, अम्मा इतना जलील करती हैं मुलाजमाओं के कि हद नहीं, खाना पसंद आने पर खाना उन पर उलट देती हैं। जो दवाई पिलाए वो ठीक से नहीं पीती कि कड़वी है, उनका कुछ नहीं हो सकता, उम्र का भी यही तकाजा है। नौशाबा लापरवाही से बोली, जितनी शिकायत बेगम मेहताब को उनसे थी उतनी ही शिकायत नौशाबा को भी उनसे थी। शहरनवाज माँ और दादी की बाहिमी चपले से बखूबी वाकिफ था, इसलिए शायद किचन से बुलाकर बेगम मेहताब के कमरे भेज दिया। बेगम मेहताब अपनी जवानी के दौर में एक दबंग और बारोब मलकानी थी। पूरी हवेली में उनका सिक्का चलता था। नौशाबा जो इस हवेली की इकलौती बहू थी, उनके इशारे अबरू पर चलती थी। गांव की शादी ब्याह और दीगर इंतहाई ज़ाती मामलात में औरतें उनसे मुशावरत लेती थीं। फिर वक्त गुजरने के साथ साथ उनकी सल्तनत का सूरज गरूब होता गया। चौधरी अल्लाह नवाज मनो मट्टी तले जा सोए। इकलौते बेटे खालिक नवाज की औलाद जवान हो गई। बहू नौशाबा ने उनकी जगह ले ली थी। बेटा और दोनों पोते फर्मा बरदार थे। खसूसन छोटे पोते शहरनवाज से तो इन्हें खसूसी लगाव था। शहरनवाज की कुर्बत में इन्हें तकवियत मिलती थी। अपने इस वजीह और बावकार पोते से इन्हें ढेरों तवक्कुआत थीं, इसलिए हर किस्म का गिला शिकवा उससे कर लिया करती थीं। शहरनवाज एक जीरक और फहम नौजवान था। इसकी जहन रसा ने समझ लिया कि बेगम मेहताब बदले हुए वक्त से समझौता नहीं कर पा रही, तभी तो इन्हें हर एक से शिकायत रहती है। वो उनकी शिकायत दूर करने का तरीका सोच रहा था। रात 1 बजे कॉलेज बस ने उसे घर के गेट पर ड्रॉप कर दिया। बंगले की निस्बतियां बुझ चुकी थीं। मुलाजमीन अपने अपने क्वार्टर्स में जा चुके थे। सिर्फ जीनत बुआ उसके इंतजार में जाग रही थीं। उसे देखते ही उठकर उसे अपने बाजुओं में समेट लिया और सभी पेशानी चूम ली थी। ओके बुआ, सुबह तफसील से बात होगी, मुझे इस वक्त सख्त नींद आ रही है। वो नरमी से कहती ऊपर अपने बेडरूम में आ गई। लंबे सफर, थकावट और खराबी तबीयत की बिना पर अपने बेड पर उसे टूटकर नींद आई थी। अगले दिन 11 बजे के करीब उसकी आंख खुली तो तबीयत की ग्रानी भी कदर कमी महसूस हो चुकी थी। फौरन उठकर शावर लिया और काफ़ी हद तक फ्रेश होकर नीचे आ गई। बेटा, आप नाश्ता तो नहीं करेंगी? दोपहर का खाना बन रहा है, थोड़ी देर बाद लंच कर लीजिएगा। जीनत बुआ अकब में आकर पूछ रही थी। जी बुआ, फ्रेश एप्पल जूस ला दीजिए, बस अब डट कर लंच करूंगी, कई दिनों बाद घर का खाना खाऊंगी। उसने कदरे मुड़कर अदब से जवाब दिया। जीनत बुआ ने लंच पर उसकी तमाम फेवरेट डिशेस बनवाई थी। इन्हें वो पहले की निस्बत कमज़ोर लगी थी। उसका इजहार उन्होंने कर भी दिया। जी बुआ, मौसम में फ़र्क था ना, इसलिए तबीयत ज़रा अपसेट रही। सांप काटने वाली बात वो गोल कर गई कि मुबादा वो बुआ परेशान ना हो। मैं दुआ करती थी बिटिया जल्द लौट आए, मुझे तो खाली घर काट खाने को दौड़ रहा था। हर चीज़ एकदम से सुनी सुनी और वीरान लग रही थी। बुआ उसके नरम गीले बालों में हाथ फेरते हुए मोहब्बत से बोल रही थी। बुआ, अगर आप इतनी तन्हाई फील कर रही थी तो बाय गॉड आइंदा मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। वो मोहब्बत से उनके कंधे पर सर टिकाते हुए बोली, नहीं बेटा, ये मुमकिन नहीं कि मैं और आप सदा एक साथ रहें। हमारा बिछड़ना तो तय है। बेटियों को एक ना एक दिन तो अपने घर जाना ही होता है। जीनत बुआ गहरी यासियत से बोल रही थी। खुदा न खास्ता हम क्यों बिछड़े, आपका और मेरा साथ तो सारी जिंदगी का है। जो भी मुझसे शादी करेगा उसे यहाँ इस घर में आकर रहना पड़ेगा। हमारी बुआ पीछे अकेली क्यों रहे, मेरी तरह इन्हें मोहब्बत और इज्जत देनी होगी। वो ठोस लहजे में अपने इरादे जाहिर कर रही थी। मोहब्बत और इज्जत तक तो ठीक है, मगर ये घर दामाद बनाने वाली बात जरा पसंद नहीं आई। बुआ कदरे शगुफ्ता अंदाज में मुस्कुराते हुए बोली, क्यों पसंद नहीं आई? मेरी फ्रेंड रबिया की बड़ी बहन का हस्बैंड उनके घर आकर रहता है। मगर बेटा, ये कोई ऐसी अच्छी बात है? रबिया का बहनोई छेड़ा छांट, बिन माँ बाप का बच्चा। इधर रबिया और रफिया 2 बहनें, ना कोई भाई ना ज्यादा रिश्ते। आराम से दामाद बेटा बन गया। मगर हमारी हायका रानी का राजा ना तो छड़ा छांट है, ना इको एक। पूरी एक हवेली में खानदान बसता है, माँ बाप, बहन भाई भाभी। बुआ वो झटके से सीधी हो बैठी। संजीदगी से बुआ के चेहरे के तासरात देखे, कहीं कोई मजाक का शायबा ना था। उसके चेहरे के अजलात एकदम से तन गए थे। आप क्या कह रही हैं? हाँ बेटा, आप सैर पे गई हुई थी, आसिफ मियाँ के दोस्त अपने बेटे के लिए आपका रिश्ता लेकर आए थे।
خواتین آ کر مل گئی ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں، نہ پیسے کا غرور نہ جہاں کی نمائش، پورے گاؤں کے وڈیرے ہیں، کئی ملیں اور زرعی فارم ہیں۔ بوا خاصی عقیدت سے خوبیاں گنوا رہی تھی، وہ چپ چاپ انہیں سنے جا رہی تھی۔ پاپا نے مجھ سے پوچھنا بھی گوارا نہیں کیا اور میرا رشتہ طے کر دیا، وہ ٹوٹی ہوئی آواز میں بولی۔ خدا نخواستہ پوچھیں گے کیوں نہیں، حتمی جواب تو آپ کی رائے لے کر ہی دیں گے نا۔ یہ تو فی الحال رشتے کی بات ڈالی ہے انہوں نے۔ آصف میاں نے کہا ہے کہ میں آپ کے کان میں ڈال دوں تاکہ آپ اچھی طرح سوچ سمجھ کر جواب دیں، آپ کا فیصلہ ہی ان کا فیصلہ ہے، کوئی زور زبردستی تھوڑی ہے۔ بوا نے پیار سے پچکارا تھا۔ ہاں نہیں کی، مگر یہ بھی دیکھیں کہ ان کی نظر انتخاب کون ہے، ایک گاؤں کا باسی، کیا میں ایک دیہاتی ماحول میں رہ سکتی ہوں؟ بے شک آسائشات سے آراستہ ہو وہ گھر، شاکی لہجے میں کہہ رہی تھی۔ ارے بیٹا، رائے قائم کرنے میں عجلت نہ کرو، وہ سلجھوئے باشعور لوگ ہیں، لڑکا پڑھا لکھا اور کاروباری ہے۔ آصف میاں بہت تعریف کر رہے تھے، با ادب، شریف اور نیک نبھاؤ۔ زینت بوا اسے سوچ کے گہرے گرداب میں دھکیل کر کام نپٹانے لگ گئیں۔ پاپا کا ذرا دل بھی نہیں کانپا میرے لیے ایسا فیصلہ کرتے ہوئے۔ ایسے آئینہ کو گاؤں میں رہنے بھیجیں گے؟ لامیا آنٹی جان کو نہیں آ جائیں گی؟ مجھے گوار اور چٹے ان پڑھ پسند ہی نہیں، کجا کے ایسے لوگوں کے ساتھ پوری زندگی گزارنا۔ اس کی رنجیدگی بڑھتی جا رہی تھی، جبکہ بوا جو رشتے سے خاصی خوش تھیں، برملا اپنی رائے کا اظہار کرتی رہتی تھیں۔ زندگی کا ساتھی عزت اور وقار دینے والا ہو تو گاؤں شہر سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ اتنا بڑا گھر یاد نہیں؟ ہر سال جو موسمی پھلوں کے کریٹ آتے ہیں، یہ خالق نواز کے باغات کے ہی تو ہوتے ہیں۔ یہ شہد کی بڑی بڑی بوتلیں، خالص کھنڈ، واہ کیا خالص سوغات بھیجتے ہیں۔ بوا تو اس حد تک مہمانوں کی گرویداں تھی کہ جھوم جھوم کر ان کی صفات بیان کر رہی تھیں۔ آپ پر نہ حویلی والوں کا جادو چل گیا ہے، ان سوغات کا میری خوشیوں سے کیا تعلق؟ آپ میری پریشانی نہیں سمجھ سکتی، کوئی تو ہو جسے میرے احساسات کی پرواہ ہو۔ وہ پاؤں پٹک کر اپنے بیڈ روم میں آ گئی، اس کی انگلیاں علیہ کا نمبر دبا رہی تھیں۔ تو تمہارے خیال میں اس مسئلے کا بس یہی حل ہے؟ چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے دل نواز نے اسے سوالیہ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ تو آپ کے خیال میں اور کیا حل ہو سکتا ہے؟ جواباً وہ متانت سے گویا ہوا۔ نہیں، گورننس رکھنے میں کوئی مسائقہ تو نہیں، اگر بڑی اماں مطمئن ہو جائیں تو اس سے بڑھ کر اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ دل نواز نے بات متانت سے مکمل کی۔ اس وقت ان دونوں کے درمیان رکھی میز پر ناشتے کے لوازمات کے ساتھ ساتھ آج کا تازہ اخبار بھی پڑا تھا، جس میں ضرورت ہے کہ کالم میں شہر نواز کی طرف سے ایک خاتون کیئر ٹیکر کی ضرورت کا اشتہار چھپا تھا۔ ایسی خاتون جو حویلی آ کر بیگم مہتاب کی تمام ضروریات کا خیال رکھنے کے ساتھ ساتھ ہمہ وقت ان کے ساتھ رہے، تنخواہ اور دیگر مراعات کا تفصیل سے ذکر موجود تھا۔ دیکھیں بھائی، بڑی اماں اب عمر کے اس دور میں موجود ہیں، ان کے ہر دم ایک غمگسار اور صابر و متحمل ساتھی کی ضرورت ہے۔ ان کا چڑچڑاپن، جذباتی اور غصیلا انداز ان کی عمر کی دین ہے۔ یہاں حویلی میں کوئی بھی ان کے احساسات کو سمجھے یا تو تیار نہیں یا کسی کے پاس ٹائم نہیں۔ امی اور بھابھی اپنے اپنے کاموں میں مصروف اور ملازموں کی بڑی اماں کسی نہ کسی بات پہ بھگا دیتی ہیں۔ اب کل کا دن ہی دیکھ لیں، سارا دن نہ کوئی میڈیسن لی نہ کھانا کھایا، یہاں تک کہ ابو نے آ کر 100 منٹوں سے کھانا کھلایا۔ پراٹھا، قیمہ، یخنی اور بوائلڈ ایگ، ناشتے کے تمام لوازمات سے مکمل انصاف کرتے ہوئے وہ دل نواز کو صورتحال سے آگاہ کر رہا تھا۔ دل نواز نے اس کی تمام باتوں کے جواب میں ایک ہنکارا بھرا تھا۔ اس کی بیوی ماہین واقعی بڑی اماں کے کمرے میں جھانکتی نہیں تھی، کیونکہ وہ ان دنوں امید سے تھی۔ ہر آئے دن شہر اس کے چیک اپ کی خاطر چکر لگتے رہتے تھے۔ صرف خوبصورتی ہی نہیں، پیسہ بھی تو نزاکت دیتا ہے۔ ابھی ڈیلیوری میں کافی وقت پڑا تھا، مگر ماہین سارا وقت بستر پر دراز ہی ہو کر گزارتی تھی۔ ایک مستقل ملازمہ ہمہ وقت خدمت پر کمر بستہ، ضروریات کی ہر شے کمرے میں موجود تھی۔ بیٹے مہر نواز کے لیے بھی ایک الگ سے ملازمہ وقف تھی، سو ایسی نازک طبیعت کی حامل خوبصورت اور من چاہی بیوی کو دل نواز کیوں کر کہہ سکتا تھا کہ وہ جا کر اس کی دادی کے پاس بھی بیٹھ کر 2-4 باتیں کر لے اور سن لیا کرے۔ تنخواہ میں نے کافی پرکشش رکھی ہے، انشاءاللہ کوئی نہ کوئی امیدوار آ ہی جائے گا۔ چائے کا کپ لبوں پر لگاتے شہر نواز نے کہا، پھر فرنٹ پیج سامنے پھیلا لیا۔ میراب ہمدانی ایک فلاحی تنظیم کی چیئر پرسن تھی۔ اس تنظیم کے قیام کا مقصد غریب اور پسماندہ علاقوں میں صفائی، تعلیم، روزگار اور صحت کی سہولیات پہنچانا تھا۔ اپنے پاپا ڈاکٹر غیاث ہمدانی اور ماما ڈاکٹر شہلا ہمدانی کی ذاتی دلچسپی اور توجہ کی وجہ سے اسے بیرون ملک سے کافی ڈونرز مل جاتے تھے، تبھی تو اس کی فاؤنڈیشن اپنے مقصد کے حصول میں کافی حد تک کامیاب جا رہی تھی۔ ابھی کل ہی وہ گلاسکو سے ایک چیریٹی ڈنر اٹینڈ کر کے پاکستان لوٹی تھی۔ اس کا وزٹ کامیاب رہا تھا۔ گلاسکو کے علاوہ مشیگن بھی پاکستان کمیونٹی نے دل کھول کر اس کے فاؤنڈیشن کو ڈونیٹ کیا تھا۔ یقیناً تم کل گھر پہ سارا دن ریسٹ کرو گی۔ گرم دودھ کا گلاس اس کے بیڈ روم میں اندر لائے ہوئے شہلا ہمدانی حکمیہ انداز میں بولی تھیں۔ وہ بیڈ کراؤن سے ٹیک لگائے ٹانگیں پھیلا کر نیم دراز تھی۔ لیپ ٹاپ اس کے پیٹ پہ رکھا تھا جس پر وہ تیزی سے اپنا ہوم ورک سمرائز کر رہی تھی۔ نو ماما، مجھے اسی ویک کسی بھی ٹائم ان ایریاز کا وزٹ کرنا ہے جو ہمارے ٹارگیٹس میں آتے ہیں۔
میں خود وہاں کی کمیونٹی سے مل کر ان کے حال جاننا چاہوں گی۔ میرا اسسٹنٹ ایک محنتی آدمی ہے مگر مجھے خود آگے بڑھ کر سارا کچھ دیکھنا ہوگا۔ وہ دودھ کا گلاس ان کے ہاتھ سے لے کر گٹاگٹ سارا چڑھا گئی۔ میرب سویٹ ہارٹ، اپنے کام کے لیے تمہارا یہ جنون مجھے پریشان کر کے رکھ دیتا ہے۔ ایسا بھی کیا سوشل ورک کہ انسان اپنے لیے بھی وقت نہ نکال سکے؟ کل ہی اسٹیٹس سے لوٹی ہو اور پھر دھول مٹی سے اٹے ماحول کے چکر، خدا را کچھ رحم کرو خود پر۔ کبھی پارلر کا چکر لگاؤ، اپنی سکن دیکھو، بال اتنے رف۔ شہلا ہمدانی اس کے سراپے کا ناگندانہ جائزہ لیتے ہوئے بولی۔ بلو جینس کے اوپر ایمبرائڈڈ گول دامن والی قمیض، گھنگریالے بالوں کا چھجا پیچھے ایک کیچر میں مقید تھا۔ موٹے بلیک فریم کی گلاسز سے پیچھے ذہین چمکدار آنکھیں اسکرین پر جمی تھیں۔ ماما اچھی خاصی تو ہوں، جب کوئی فیملی فنکشن ہوگا تو کسی پارلر کا چکر لگا لوں گی۔ ویسے بھی لوگ کہتے ہیں آپ کی بیٹی جتنی دکھنے میں خوبصورت ہے اتنی ہی من کی بھی خوبصورت ہے، کیا خیال ہے؟ اینک ہاتھ سے درست کرتے ہوئے وہ شرارتی انداز میں پوچھ رہی تھی۔ ہاں یہ تو ہے میری بیٹی، یہ تو صورت و سیرت دونوں ختم ہے۔ شہلا کے لہجے میں اس کی ذات کے حوالے سے مخصوص تفاخر چھلک رہا تھا۔ کہتے ہیں کہ جب آپ کسی اچھے کام کے لیے قدم بڑھاؤ تو 10 مددگار ہاتھ آپ کی طرف مدد کے لیے بڑھتے ہیں۔ اب جو رورل ایریا میں نے سلیکٹ کیا ہے، خوش قسمتی سے وہاں کا لینڈ لارڈ میرا یونیورسٹی فیلو نکل آیا ہے۔ وہ بھی اس پروجیکٹ میں اپنا شیئر شامل کرنا چاہتا ہے۔ کل وہ اس پروجیکٹ کے حوالے سے اہم ڈسکشن کرنے کے لیے مجھ سے ملنے آ رہا ہے۔ طمانیت سے لبریز لہجے میں وہ شہلا کو بتا رہی تھی۔ شہر نواز بیٹا، آپ شہر جا رہے ہو؟ نوشابہ اس سے پوچھ رہی تھی۔ جی امی، ذرا ایک پروجیکٹ کے سلسلے میں کسی سے ملاقات کرنی ہے، آپ بتائیے کچھ لانا ہے آپ کے لیے؟ وہ ادب سے پوچھنے لگا۔ نہیں بیٹا، لانا نہیں بلکہ دینا ہے۔ آپ کے ابو نے کہا ہے کہ شہر نواز سے کہو ان کے دوست آصف بھائی کے ہاں خالص شہد کی بوتلیں اور دیسی گھی کے ڈبے بھیجنے ہیں۔ کمال کرتی ہیں امی، اب یہ ایسی چیزیں دینے میں ان کے گھر جاؤں؟ وہ کوفت سے بولا۔ تو میرے بھائی اگر کہتے ہو تو انگوٹھی اور دیگر ساز و سامان بھی لے چلتے ہیں، بات پکی کر کے ہی لوٹیں گے۔ ماہین اسے چھیڑتے ہوئے بولی۔ جواب میں وہ مسکرا بھی نہ سکا۔ ارے وہ کوئی حتمی جواب دیں تو ہم بھی کچھ لے جائیں۔ آصف بھائی اس ماہ دبئی سے آئیں گے تو جواب دیں گے، پھر ایسے تحفے تحائف کی باری آئے گی۔ انشاءاللہ خوب لت پھت کر جاؤں گی شہر۔ نوشابہ کے لہجے میں خوشی کھنک رہی تھی۔ تو جب آصف چچا دبئی میں ہیں، گھر پہ نہیں، تو مجھے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ ان کی باتوں سے بات پکڑ سکا تھا۔ تو کیا ہوا؟ اگر وہ نہیں ہے تو ان کی صاحبزادی تو ہوں گی نا، اسے دیکھ لینا، بلکہ اپنی طرف سے کوئی گفٹ لیتے جاؤ، متاثر ہو جائے گی۔ پرسنالٹی لاکھ اچھی ہو مگر دل جیتنے کے لیے کچھ محنت بھی کرنی پڑتی ہے۔ ماہین مسلسل آمادہ با شرارت تھی۔ وہ جواب میں اتنا گویا ہوا، یہ آپ مجھے اپنا تجربہ بتا رہی ہیں کہ بھائی دل نواز نے ایسے دل جیتا تھا آپ کا؟ شہر نواز ماہین محض آنکھیں نکال کر رہ گئی تھی۔ نوشابہ ہنس پڑی، قدرے توقف سے بولی۔ تو پھر میں تحفے تیار کرتی ہوں، آپ کی گاڑی میں رکھوا بھی دیتی ہوں، یاد سے انہیں دے دینا ضرور۔ امی مجھے اچھا نہیں لگتا ایسے بوتلیں اور ڈبے اٹھا کر کسی کے گھر جاتے ہوئے۔ اگر میں ڈسکشن سے فری ہوا تو دے دوں گا، ورنہ معذرت۔ وہ ہاتھ اٹھا کر بولا تھا۔ یہ معذرت اپنے باپ سے جا کر کر لو تو بہتر ہے، نوشابہ بے نیازی سے کہتے نکل گئی تو وہ محض سانس بھر کر رہ گیا۔ دیکھیں میرب، ہمارے گاؤں میں حکومتی منصوبوں کے تحت ترقیاتی کام ہو تو رہا ہے مگر یہ سسروی کا شکار ہے۔ تعلیمی رجحان بھی کافی کم ہے مگر الحمدللہ روزگار کا ایسا کوئی مسئلہ نہیں۔ گاؤں کا ہر فرد پیٹ بھر کر سوتا ہے۔ ہماری اپنی رائس اور شوگر میلز ہیں، گاؤں کے مرد کام کرتے ہیں، عورتیں ہمارے ہی کھیتوں میں کام کاج کر کے اناج وغیرہ حاصل کر لیتی ہیں۔ مگر چاہتا ہوں کہ آپ کی NGO کے تحت ہیلتھ یونٹ قائم کیے جائے تو زیادہ بہتر ہے، بالخصوص گائنی کے شعبہ میں۔ وہ میرب کے آفس میں اس کے روبرو بیٹھا تو ٹوک اور واضح انداز میں اپنا نقطۂ نظر پیش کر رہا تھا۔ ملازم خاطر تواضع کے لازمات سرو کرنے لگ گیا تھا۔ میرب اس کی باتوں کے جواب میں اسبات میں سر ہلا کر بولی۔ جی شہر نواز، میں جانتی ہوں کہ ہیلتھ کے حوالے سے گاؤں میں کافی پرابلمز پیش آتے رہتے ہیں، خاص طور پر حاملہ خواتین کو بروقت اور جلد ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمارا مین فوکس بھی یہی ہوگا، باقی فیلڈ ورک سے ہی پرابلمز کا علم ہوگا۔ اس حوالے سے ترجیحات فکس کر لی جائیں گی، آپ یہ چیزیں لینا۔ بولتے بولتے میرب کو آداب مہمانی یاد آ گئے۔ شہنواز نے چائے کا کپ اٹھا لیا۔ جی بالکل، آپ کے ہر پروجیکٹ پر میرا تعاون خاص ضرور شامل ہوگا۔ اپنے علاقے کی بہتری اور فلاح کے لیے تو ہم کام کرتے ہی رہتے ہیں مگر آپ کی فاؤنڈیشن کے تحت یہ کام ذرا پراپر طریقے سے ہوں گے۔ چیئر کی بیک سے ٹیک لگاتے وہ ریلیکس انداز میں گویا ہوا۔ ونڈو سے دھوپ سیدھی اندر پڑ رہی تھی۔ آفس بے حد شاندار انداز میں ڈیکوریٹ کیا گیا تھا۔ میرب نے آفس گھر کے اندر ہی سیٹ کیا ہوا تھا۔ فلاحی پروجیکٹ سے ہوتے ہوئے ان کی باتوں کا رخ یونیورسٹی لائف کی طرف چل پڑا۔ کئی پرانے دوستوں اور اساتذہ کا تذکرہ، کئی خوشی کے لمحات، الیکشن، ایگزامز، ٹرپس، گروپس، ہنگامے، کتنا کچھ انہوں نے ڈسکس کر لیا تھا۔ ہلکی پھلکی اور خوشگوار باتوں میں وقت گزرنے کا پتہ ہی نہ چلا۔ وہ تو جب اندر پڑتی دھوپ نے رخ بدلا تو وہ چونک اٹھا تھا۔ اوکے میرب، مجھے کہیں اور بھی جانا ہے۔ وہ کرسی کھسکا کر اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ جی کس سے ملنا ہے آپ کو؟
اس کے ہارن دینے پر گیٹ تو نہیں واہ ہوا تھا، البتہ چوکیدار بغلی دروازے سے نکل آیا تھا اور اب بغور اس کا جائزہ لیتے ہوئے کھردرے لہجے میں پوچھ رہا تھا، مجھے آصف شیرازی انکل سے ملنا ہے، یہ ان کا ہی گھر ہے نا؟ وہ بلیک گلاسز اتارتے ہوئے شائستگی سے بولا۔ نیم پلیٹ سے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ مطلوبہ مقام پر پہنچ چکا ہے۔ جی ان کا ہی گھر ہے، وہ گھر میں نہیں ہے، دبئی میں ہے، آپ جا سکتے ہیں، گل محمد نے صاف رکھائی سے جواب دے دیا، کیونکہ صاحب کا یہی حکم تھا کہ ان کی غیر موجودگی میں کسی انجان فرد یا گاڑی کو اندر نہ آنے دیا جائے، سوائے ہائیکا بی بی کے دوست علیہ بی بی کے گاڑی کے، کیونکہ سبھی جانتے تھے کہ آصف شیرازی باہر مقیم ہے اور گھر میں ہائیکا اور بوا زینت دو تنہا خواتین ہیں۔ بے شک وفادار اور قابل اعتماد ملازم بھی ساتھ رہتے ہیں، مگر پھر بھی احتیاط لازم ہے۔ شاندار لینڈ کروزر میں بیٹھا ہوا یہ اونچا لمبا وجیح نوجوان گل محمد کو متاثر تو کر رہا تھا، مگر پھر بھی وہ اس کے لیے ایسے گیٹ نہیں کھول سکتا تھا جب تک وہ اپنی پہچان نہیں کرواتا۔ لو جی، ابو جان اس گھر کے داماد بنانا چاہتے ہیں، اور ادھر ہے کہ مشکوک سمجھ کر دروازے پر ہی روک دیا گیا۔ وہ دل میں خالق نواز کے فیصلے پر اش اش کر اٹھا تھا۔ دیکھیں، مجھے بھی علم ہے کہ شیرازی انکل اکثر باہر رہتے ہیں، یہ میرے والد صاحب چودھری خالق نواز نے ان کے لیے چند تحائف بھجوائے ہیں، آپ انہیں دے دیجیے گا۔ اب کہ اس نے ساتھ رکھے کارٹن کی طرف اشارہ کرتے ہوئے گاڑی کا دروازہ کھولا تاکہ گل محمد کے حوالے یہ کارٹن کر دے۔ اچھا، آپ اس چودھری صاحب کے بیٹے ہیں جو صاحب سے ملنے اکثر آتے رہتے ہیں؟ گل محمد لمحوں میں پہچان کے مراحل طے کر گیا تھا۔ آئیے اندر آئیے، وہ گیٹ کھول چکا تھا، اب اندر جائے بنا چارہ نہ تھا۔ صاحب تو اپنے اس دوست کی بہت عزت کرتے تھے، اکثر ان کے گاؤں جاتے رہتے تھے، ایسے میں اس حویلی کے فرد کو باہر کھڑا رکھنے پر بھی صاحب اس سے خوب ناراض ہو سکتے تھے۔ آپ اندر چلیے، میں یہ کارٹن اٹھا لیتا ہوں۔ گل محمد کی میت میں چلتے ہوئے اس نے دونوں بازو پیچھے باندھ کر سر اٹھا کر اس 2 منزلہ بنگلے کو دیکھا تھا۔ سفید اور گلابی چمکیلی ٹائلوں سے مزین یہ عمارت سبزے سے ڈھکی ہوئی تھی۔ بوا زینت تک بھی اس کی آمد کی اطلاع پہنچ گئی تھی۔ اس کی متاثر کن شخصیت اور چہرے پر چھائی شرافت سے وہ اتنا تو اندازہ کر چکی تھی کہ یہی اس گھر کا ہونے والا داماد ہے، پھر بھی دل کی تسلی کے لیے پوچھ لیا، آپ بیٹا شہر نواز ہو نا؟ جی میں شہر نواز ہوں، ابو جی نے کچھ چیزیں انکل کے لیے بھجوائی ہیں، انہیں دینے کے لیے حاضر ہوا تھا، وہ متوازن لہجے میں گویا ہوا۔ بوا زینت کا بس نہیں چل رہا تھا کہ خاطرداری کے لیے کیا کچھ نہ کرے، فوراً سلمہ کے ساتھ ڈھیروں لوازمات ڈرائنگ روم میں پہنچ جائے۔ ان سب کی ضرورت نہیں تھی، میں چائے ابھی پی کر آیا ہوں، بس چلتا ہوں۔ وہ لوازمات سے بھری میز پر نظر ڈالتے ہوئے بولا، ارے نہیں بیٹا، آپ اس گھر کے ہونے والے داماد ہو، آپ کی جتنی عزت کی خاطر کی جائے کم ہے، آپ کھانا کھا کر جائیے گا۔ بوا دوپٹہ درست کرتے ہوئے عاجزی سے بولی اور فروٹ کیک ڈال کر پلیٹ اس کی طرف بڑھائی۔ لے، امی کہتی ہیں کہ ابھی ان لوگوں نے ہاں نہیں کی، اور یہ خاتون کہہ رہی ہیں کہ داماد، اس نے دل ہی دل میں اچھیوے سے کہا۔ ویسے وہ شیرازی ہاؤس میں داخل ہوتے ہی ایک شگفتہ سا احساس میں گر گیا تھا، اس کے محسوسات میں ایک دم سے تبدیلی آئی تھی۔ اس نے گردن گھما کر ڈرائنگ روم کا جائزہ لیا، کہیں سے بھی وہ دکھائی نہ دی جس کی ایک جھلک دیکھنے کی چاہ بڑے چپکے سے اس کے من کے ایک کونے میں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ اوپر سیڑھیوں پر بھی نظر ڈالی جہاں سے بوا ابھی اوپر گئی تھیں۔ اٹھو بیٹا، آ کر سلام تو کر لو، بے شک پھر واپس چلی آنا۔ اوپر بوا ہائیکا کی منت سماجت کر رہی تھیں، مگر اس پہ کوئی اثر ہی نہیں ہو پا رہا تھا۔ ہنوس اوندھی لیٹی ٹی وی پہ کوئی کارٹون مووی دیکھنے میں مگن تھی۔ کیا کہیں گے وہ، پہلے ہی چکر میں اتنی عزت افزائی تو آگے کیا ہوگا؟ بوا اب قدرے خفگی سے کہہ رہی تھی، مگر ادھر کوئی اثر نہ ہوا۔ اوفو بوا، جب میں نے وہاں شادی ہی نہیں کرنی تو موصوف سے ملنے نہ ملنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اچھا ہے نہیں ملوں تو سمجھ جائے گا کہ ہمارا کیا ارادہ ہے۔ اسکرین پر نظریں جمائے وہ دو ٹوک انداز میں بولی تھی۔ بوا کچھ دیر تو اس کے سر پر کھڑی خاموشی سے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک تھکی ہاری سانس کھینچ کر نیچے آ گئی۔ اوکے، میں پھر چلتا ہوں۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا، نہ جانے اس بزرگ خاتون کا چہرہ اسے پہلے کی نسبت بجھا ہوا کیوں محسوس ہوا تھا۔ اوپر یہ کچھ لانے تو گئی تھیں کہ جاتے وقت ان کے قدموں کی پھرتی اور لبوں پر پھیلی دھیمی دھیمی مسکان، اور اب شرمندہ بجھا ہوا پسمردہ انداز، جیسے کوئی خالی ہاتھ آ کھڑا ہو۔ اس کی نکتہ رس ذہن نے فوراً بوا زینت کے چہرے سے کافی کچھ اخذ کر لیا تھا۔ آپ کھانا کھا کر جاتے تو ہمیں خوشی ہوتی، بوا کمزور آواز میں بولی۔ جی نہیں، دیر ہو رہی ہے، مجھے گھر بھی پہنچنا ہے۔ گاڑی میں بیٹھے ہوئے بلا ارادہ اس کی نظر اوپری منزل کی طرف گئی تھی۔ کسی دریچے پہ کوئی رنگین آنچر نہ لہرایا تھا۔ وہ سر جھٹک کر گاڑی باہر لے آیا۔ دیہاتی ہونا بس آپ کے نزدیک صرف یہی وجہ اعتراض ہے؟ سینے پر بازو باندھے آصف شیرازی اس سے بے حد سنجیدگی سے پوچھ رہے تھے، گلاسز سے پیچھے آنکھیں اس کا بغور جائزہ لے رہی تھیں۔ وہ کل ہی پاکستان پہنچے تھے، ہمیشہ کی طرح اس کے اور بوا کے لیے لامیا کے خریدے گئے گفٹس حوالے کیے، اور آج اسے جواب لینے کی خاطر اپنے بیڈ روم میں بلا لیا تھا۔ پاپا، یہ اعتراض کیا کوئی کم ہے؟ اس نے کافی دیر سے جھکا ہوا سر اوپر اٹھایا اور انہیں حیرانی سے دیکھا تھا۔ دیکھو بیٹا، کسی انسان کو پسند ناپسند کرنے کی وجہ اس کا کردار، اخلاق اور عادات ہوتی ہیں، نہ کہ اس کا ماحول جس میں وہ رہتا ہے۔ اچھے برے لوگ ہر جگہ ہر کہیں پائے جاتے ہیں، چاہے وہ دیہات ہو یا شہر۔ گاؤں میں جہالت فرسودہ رسمیں ہیں
تو وہاں انسان دوسری محبت اور اخوت بھی لازوال مثالیں ہیں۔ آپ شہروں کے مادہ و جا پرستی نہ لو، بے حد مشینی انداز زندگی کو نظر انداز کرو، صرف شہر والوں کی تعلیم اور وقت کو اہمیت دینے کی کوالٹی پر نظر رکھو، اور ادھر گاؤں کے پسماندہ ماحول کو ایک طرف رکھ کر ان کے باہمی محبت اور یگانت اور رشتوں سے والہانہ لگاؤ اپناؤ۔ دونوں طرف سے اچھی چیزیں لو اور بری چیزیں نظر انداز کر دو، سمپل۔ مگر پاپا، ہماری ایک ٹیچر مہناز کی شادی ایک ویلچر سے ہوئی تھی، اس ویلچر نے انہیں مار پیٹ کر ڈیورس دے دی ہے، وہ روحانسی ہو کر شکایتی انداز میں بولی تھی۔ آصف شیرازی جیسے اس کی معصومیت پر مسکرا اٹھے تھے۔ تو میری جان، یہی چیز تو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، لوگ برے ہوتے ہیں، ان کا طرز زندگی یا ماحول نہیں۔ اب میری خالہ زاد بھائی سہیل نے اپنی اچھی خاصی پڑھی لکھی خوبصورت بیوی کو بے بنیاد شکوک کی بنا پر ڈائیورس دے دی کہ اس کے کسی اور کزن کے ساتھ قریبی مراسم ہیں۔ اب سہیل، جس کا گولف میں اتنا بڑا بزنس ہے، اسے یہ ناپسندیدہ فیصلہ کرتے ہوئے نہ اپنے 3 بچوں کا خیال آیا اور نہ اپنے بوڑھے چچا چچی کا، جن کی بیٹی کو وہ داغ لگا چکا ہے۔ سہیل کی ذہانت اور قابلیت کو ایک کاروباری دنیا جانتی اور مانتی ہے، مگر گھریلو معاملات میں وہ بے حد شکی اور کان کا کچا مرد ثابت ہوا۔ آصف شیرازی ہموار اور متوازن لہجے میں بول رہے تھے، وہ مسلسل خاموش بیٹھی بس انگلیاں مروڑتی رہی۔ شہر نواز اپنی عادات اور کردار کی وجہ سے مجھے تو اچھا لگا ہے، اس میں وہ ساری کوالٹیز موجود ہیں جو میں اپنے داماد میں دیکھنا چاہتا ہوں، محنتی، باشعور، بڑوں کا احترام کرنے والا اور نیک سبھاؤ رکھنے والا۔ لیکن پھر بھی اگر آپ رضامند نہیں ہیں تو میں آپ کو فورس نہیں کروں گا۔ لامیا بھی اپنے کافی سارے کزنز کے پرپوزلز میرے سامنے رکھتی رہتی ہیں، یہ نہیں تو آپشنز تو اور بھی ہیں، سارے کے سارے ایجوکیٹڈ، ویل سیٹلڈ۔ ایکسکیوز می، آصف کے سیل پر کال آ رہی تھی، انہوں نے سیل فون کان پر لگا لیا۔ وہ خاموشی سے اٹھ کر اندر آ گئی تھی۔ علیہ اپنی خالہ زاد بہن کی شادی میں پنڈی گئی ہوئی تھی، جاتے ہوئے اس سے بہت کہا کہ وہ بھی چلے، مگر ہائیکا نے جانے سے صاف انکار کر دیا۔ اس کے شب و روز بے حد بے کیف اور پسمردہ گزر رہے تھے، نہ کسی کام میں جی لگتا اور نہ ہی اب تک کوئی کام ٹھیک طرح سے اس سے ہو پایا تھا۔ کھرپی لے کر ایک دن پودوں کی گوڈی کی، مگر جلد ہی اکتا کر مالی کو واپس کر دی۔ اپنے بیڈ روم کی سیٹنگ بھی سلمیٰ کے ساتھ مل کر بدلنی تھی۔ ذہن سارا وقت آصف شیرازی کی کئی باتوں کو دہراتا رہتا۔ اگر اس وٹیرے کا پروپوزل ریجیکٹ ہو جاتا تو لازمی طور پر لامیا کی فیملی ہی آصف شیرازی کے منظور نظر بنتی، اور اس کا دل لامیا کی فیملی کے لیے بھی قائل نہیں ہو پا رہا تھا۔ دبئی میں جب بھی آصف شیرازی کے سسرال سے اس کی ملاقات ہوئی تو لامیا کی آنٹیاں اور کزنز بے حد فارمل اور خشک انداز میں اس سے ملی تھیں، نہ کوئی گرم جوشی نہ دلچسپی کا اظہار۔ ایسے موڈی اور مغرور لوگوں کو کیوں کر پسند کر سکتی تھی وہ؟ ایسے سرد اور روکھے پھیکے سسرالی پاپا کو ہی مبارک ہو، مجھے قطعاً منظور نہیں۔ اس کے دل نے قطعیت سے فیصلہ سنا دیا تھا، مگر پاپا کو اس نے کوئی تو جواب دینا تھا، نہ لامیا کی فیملی، نہ یہ گاؤں کے لوگ۔ پھر یہ فواز بچتا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ فواز سے شادی کرنے سے بہتر ہے میں ساری زندگی کماری رہ جاؤں۔ وہ اپنی سوچ پہ ہی ڈر گئی تھی۔ فواز جو اس کی نگاہوں کو اچھا نہیں لگتا تھا، بھلا دل کو کیسے اچھا لگتا؟ وہ تو علیہ کی وجہ سے اس کا لحاظ کر لیتی تھی، ورنہ اس کی شوخ نگاہوں اور زومینی باتوں پر خوب اسے 2 ہاتھ کر لیتی۔ ہائیگا بیٹا، آپ سے ایک بات کرنی ہے۔ لان میں فروری کی دم توڑتی دوپہر کو محسوس کرتے ہوئے وہ اپنی سوچوں میں غلطاں بیٹھی تھی کہ بوا زینت اس کے پاس آ کر بولی، میری ماموزاد بہن سکینہ کے میاں کا انتقال ہو گیا ہے، اسے تعزیت کو جانا ہے، میں چاہتی ہوں ان کی طرف ہو آؤں۔ نو پرابلم۔ کیا ہے بوا، آپ چلی جائیں، پہلے بھی تو جاتی رہتی ہیں، اس نے آرام سے انہیں جواب دیا۔ آپ شاید بھول رہی ہیں، آپ کو گھر میں اکیلا چھوڑ کر میں کبھی کہیں نہیں گئی، ہمیشہ اپنے رشتہ داروں کے پاس۔ ان دنوں ہی گئی جب آپ دبئی جاتی یا آصف میاں یہاں آپ کے پاس موجود ہوتے، کبھی آپ کو اکیلا چھوڑ کر کہیں نہیں گئی۔ تو بوا اب آپ چلی جائیں، میں کوئی چھوٹی بچی تو نہیں ہوں کہ مجھے اکیلا چھوڑا نہیں جا سکتا۔ وہ مسکرا کر بولی، بیٹا فکر تو یہی ہے کہ آپ بچی نہیں، ایک جوان لڑکی ہو جسے اتنے بڑے گھر میں نوکروں کے آسرے پہ ہرگز نہیں چھوڑ سکتی۔ تو آپ مجھ سے کیا چاہتی ہیں، صرف یہ بتائیں۔ وہ ان کی ساری باتیں خاموشی سے سنتی، بالآخر ضد چھو کر بولی تھی، میں چاہتی ہوں آپ میرے ساتھ گاؤں چلیں، وہاں سب سے مل کر آپ کو خوشی ہوگی، میں بھی سب سے مل لوں گی اور فکر بھی ختم ہو جائے گی۔ بوا نے اپنی طرف سے بہترین آئیڈیا دیا تھا جسے اس نے فوراً رد کر دیا۔ نہیں بوا، میں کہیں نہیں جا سکتی، اگر جانا ہوتا تو علیہ کے ساتھ اس کی کزن کی شادی پہ نہ چلی جاتی، میرا موڈ نہیں بن رہا۔ ہاں بیٹا، یہ بھی ہے، آپ کو دیہاتی زندگی ویسے بھی خاص پسند نہیں ہے۔ بوا کا انداز قدرے یاسیت زدہ تھا، اس نے جھٹ ان کے ہاتھ تھام لیے۔ باخدا ایسی کوئی بات نہیں، آپ کے سارے رشتہ دار میرے ماما پاپا کے بھی تو رشتہ دار ہیں، انہیں ناپسند کرنے کا سوال ہی نہیں ہوتا، میں انکار تو اپنے موڈ کی وجہ سے کر رہی ہوں۔ وہ صفائی دینے کے انداز میں بولی، اسے نہ جانے کیوں محسوس ہوا تھا کہ بوا اس کے ساتھ جانے سے انکار کو مائنڈ کر گئی ہیں۔ کوئی بات نہیں بیٹا، میں آپ کو مجبور تو نہیں کر رہی۔ محبت سے اسے دیکھتے ہوئے بوا نے اس کے چہرے کو بغور دیکھا تھا، واقعی اس کے چہرے کی مخصوص تازگی مفقود تھی۔ اس وقت آنکھوں کے گرد ہلکے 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 بھی نمایاں ہو رہے تھے، پورے وجود پر ایک سستی اور پسمردگی صاف دکھی جا سکتی تھی۔
جب سے آصف شیرازی واپس دبئی گئے تھے دل و دماغ کی کشمکش نے اس کی جسمانی صحت کو خاصا متاثر کیا تھا۔ میں اس وقت آزاد اور بے فکر ہو کر خوب گھوموں پھروں گی جب میری بیٹی اپنے گھر کی ہو جائے گی، پھر میرے شانے بھی ہلکے ہو جائیں گے اور نیند بھی پرسکون آئے گی، نہ تو کہیں جانے سے کوئی مسئلہ ہوگا نہ پیچھے کوئی فکر ہوگی۔ بوا کے لفظ لفظ سے خلوص اور محبت ٹپک رہی تھی۔ ایسی ہی بات آصف شیرازی نے جاتے ہوئے اس سے کی تھی۔ ہائیکا آپ جلد از جلد کوئی فیصلہ کر لو، میں آپ کے فرض سے سکدوش ہونا چاہتا ہوں۔ آپ کی گریجویشن مکمل ہو چکی ہے، اب مزید تاخیر مناسب نہیں، کیونکہ بزنس میں کبھی میں اتنا انوالو ہوتا ہوں کہ منتھلی باقاعدگی سے میرا آنا نہیں ہو سکتا، کوئی نہیں کوئی مصروفیت آڑے آ جاتی ہے، مگر مصروفیات کے باوجود بھی ہر دم آپ کا خیال اور احساس میرے ساتھ ہوتا ہے۔ جب میری بیٹی اپنے گھر کی ہو جائے گی تو اس احساس میں فکر مندی کے بجائے طمانینت اور خوشی ہوگی۔ کیا میری شادی ہی سب کی پرابلم سولو ہوں گی؟ پاپا اور بوا چین سے سوئیں گے؟ خود ترسی سے سوچتے ہوئے وہ ونڈو کے پاس آن کھڑی ہوئی۔ آج مما زندہ ہوتی تو میری سیفٹی کے لیے کوئی ایسے تو متفقر نہ ہوتا، سب کے کام آسانی سے چل جاتے۔ اس کی آنکھیں ڈوب ڈبائیں، پھر آنسو اس کے رخساروں پر لڑھک آئے تھے۔ ہمیشہ سے اس کی ذات میں چھپی محرومی بڑی شدت سے اود آئی تھی۔ باوجود آسائشات، تعلیم اور بہترین تربیت کے باوجود ماں اور بہن بھائیوں کی کمی اسے زندگی کے ہر دور میں محسوس ہوئی تھی۔ وہ کتنی ہی دیر آزردہ سوچوں میں گھری کھڑکی کے قریب کھڑی رہی، پھر آنسو پونچھ کر سست قدموں سے چلتی ہوئی بیڈ تک آ گئی۔ میرب ہمدانی کا تعلیمی پروجیکٹ لائٹ فار آل کامیابی سے ہمکنار ہو رہا تھا۔ اس پروجیکٹ کا مقصد نہ صرف بچوں بلکہ لیڈیز کو بھی زیادہ زیور تعلیم سے آراستہ کرنا تھا۔ اس مقصد کے لیے ایک لٹریسی پروگرام ترتیب دیا گیا۔ گاؤں کی تعلیم یافتہ لڑکیوں اور نوجوان خواتین کو اپنے علاقے کے نوخواندہ خواتین کو پڑھانے کا فریضہ تفویض کیا گیا۔ اس کام کے عوض ان کے لیے ایک معقول معاوضہ مقرر کیا گیا۔ شہر نواز کے لیے اپنے علاقے کے لوگوں کی بیداری اور شعور بہت خوشی کا باعث تھا۔ وہ دل سے میرب ہمدانی کی ان کاوشوں کا ممنون تھا۔ آپ کی تنظیم میرے لیے اس لیے بھی قابل تعریف ہے کہ باقی NGOs کی طرح آپ نے صرف عورتوں کے مسائل کو فوکس نہیں کیا، نہ ہی ان کے گھریلو تنازعات کو ہائی لائٹ کر کے میڈیا پہ لے آئیں، بلکہ ایک خاموش مددگار کے طرح ہر بچے بوڑھے ضرورت مند نوجوان کو ان کی استعداد اور صلاحیت کے مطابق ترقی کے مواقع فراہم کر رہی ہیں۔ میرب کے پہلو میں چلتے ہوئے شہر نواز توصیفی انداز میں کہہ رہا تھا۔ وہ دونوں آج فارم ہاؤس میں آئے ہوئے تھے۔ دو رویہ پھلوں کے درخت کے بیچ سرخ پختہ روش پر دونوں چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے پروجیکٹ کی ڈسکس کر رہے تھے۔ روش کے دونوں اطراف گھاس کے سرسبز میدان تھے جن میں نرم نرم سرخ سفید خرگوش دوڑتے پھر رہے تھے۔ دور استبل میں موجود گھوڑوں کے ہنہنانے کی آواز صاف آ رہی تھی۔ تاحد نظر سبزہ و پھول نظر آ رہے تھے۔ چلتے چلتے وہ مصنوعی ندی کے پل پر چڑھ گئے۔ میرب بلیک پاجامے اور ڈھیلی ڈھالی کالر والی شرٹ میں ملبوس تھی۔ وجود کے گرد لپٹی چادر اور گھنگریالے بال ڈھیلی ڈھالی چوٹی کے باوجود کافی مقدار میں اس کے چہرے کے اطراف میں نکلے ہوئے تھے۔ ندی کے کنارے دور تک خوبصورت اور نفیس پتھر بے حد مضبوطی سے جڑے ایک قدرتی تاثر پیش کر رہے تھے۔ ارے نہیں شہنواز، میری ٹیم ہی اتنی مخلص اور محنتی ہے کہ مجھے میری محنت کا بروقت اور بہترین صلہ مل جاتا ہے۔ میرب اس کی تمام تعریفوں کے جواب میں انکساری سے محض اتنا ہی کہہ پائی تھی، بلکہ سچ تو یہ ہے کہ آپ جیسے ہمدردانہ اور خدا ترس لینڈ لارڈ کی فیاضی اور خدا ترسی کی بدولت میرا پروجیکٹ بہت کامیاب جا رہا ہے۔ میں کیا، میری اوقات کیا، یہ سب اوپر والے کا کرم ہے۔ اگر اس کی رحمت شامل حال نہ ہو تو ہمارے ارادے دھرے کے دھرے رہ جائیں۔ وہ پھولوں سے مہکی فضائیں سانس میں کھینچتے ہوئے بولا، خیر چلیں حویلی چلتے ہیں، آپ کا ڈنر پر ویٹ ہو رہا ہے۔ وہ ڈوبتے سورج کی لالی پورے فارم کے ماحول کو پرفسوں بنا رہی تھی۔ الٹی سیدھی پرانگدہ سوچوں کی وجہ سے رات اور ٹھیک طرح سے سو نہیں پائی تھی۔ مما کی یاد، پاپا کی باتیں اور موجودہ صورتحال پہ غور کرتے کرتے اس کی طبیعت بوجھل پن کا شکار ہو گئی تھی۔ شاور لے کر ڈھیلے پن سے وہ نیچے آ گئی۔ بوا اس کا ناشتہ تیار کیے ٹیبل پر اس کی منتظر تھیں۔ بیٹا طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ رات ٹھیک سے نیند تو آئی تھی؟ وہ اس کے ستے ہوئے چہرے کو دیکھتے ہوئے تفکر سے پوچھے بنا نہ رہ سکیں۔ جی بوا، آئی ایم فائن، وہ توس پر شہد لگاتے ہوئے بولی تھی۔ اخبار اس کے سامنے پڑا تھا۔ یوں ہی سرسری خبروں پر نظر دوڑاتے ہوئے اندرونی صفحات میں ایک کونے پر اس کی نظر جم گئی۔ ضرورت ہے والے کالم میں لگی ایک خبر اس وقت اس کے تمام تر توجہ کا مرکز تھی۔ مدعا صاف الفاظ میں لکھا ہوا تھا جو بخوبی اس کی سمجھ میں آ گیا تھا، اور ایڈریس تو اتنا مانوس اور جانا پہچانا تھا کہ کسی قسم کے شبے کی گنجائش ہی نہ تھی۔ چند منٹوں میں بیٹھے بیٹھے اس نے ایک پلان ترتیب دے ڈالا۔ انابی ہونٹوں پر بے اختیار ایک مسکراہٹ درائی۔ یس، یہ ہوئی نا بات، اب ہوں گے میرے سارے پرابلمز حل اور ساری الجھنیں دور۔ بے حد پرجوش انداز میں وہ با آواز بلند بولی تھی، اور پھر تیزی سے اٹھ کر پین ڈھونڈا اور خبر کے گرد دائرہ لگا دیا۔ ساتھ ہی بوا کو زور زور سے آوازیں دینے لگی۔ بوا، بوا ادھر آئیں پلیز۔ اس کی آواز میں اتنا جوش اور بے ساختگی تھی کہ کچن میں مصروف عمل زینت بوا افتاں خیزاں بھاگتی ہوئی آ گئی تھیں۔ جی بٹیا رانی خیریت؟ بوا آپ کہہ رہی تھی کہ آپ کو اپنی کسی رشتے دار کے ہاں جانا ہے، تو بس آپ کل سے آپ گاؤں جانے کی تیاری پکڑیں، کیونکہ میں بھی علیہ کے ساتھ اس کی کزن کی شادی پر پنڈی جا رہی ہوں۔
पर बेटा, आसिफ मियाँ क्या कहेंगे? बुआ तजबजब से बोली। अरे बुआ, पापा की आप फिक्र ना करें, मैंने इनसे परमिशन ले ली है। अलिया मेरी बहनों की तरह ही है, खुद मेरे साथ दुबई जा चुकी है, तो मुझे भी उसके रिश्तेदारों के यहाँ जाने की इजाज़त है। वो उनके कंधे पे हाथ रखते मुकम्मल इत्मीनान से बोली। कमाल है, खुद मुझसे कहते हैं कि इनकी बेटी को एक मिनट के लिए भी आंख से ओझल ना करो, और अब है कि इतनी दूर अनजान लोगों में जाने की इजाज़त दे दी। आसिफ मियाँ की तो मुझे अभी तक समझ नहीं आ सकी। बुआ हैरत और उलझन में घिरी बाबास बुलंद बोलते हुए किचन की तरफ चली गई। नाश्ता वहीं का वहीं धरा रह गया था। वो दो दो सीढ़ियाँ फलांगती अपने बेडरूम में आ गई थी। उसकी रगों में दौड़ते खून के साथ हर लम्हा जोश की आमेजिश बढ़ती जा रही थी। झटके से वार्डरोब खोली, नजर के सामने एक से बढ़कर एक खूबसूरत, स्टाइलिश और महंगे मलबूसात हैंग किए हुए थे। उनमें से कोई भी इस वक्त उसे अच्छा नहीं लग रहा था। बिलाखिर काफी देर तक तलाश बस्तियार के बाद 3-4 शलवार सूट्स उसे मिल ही गए, जिनके काफी बड़े बड़े दुपट्टे थे। ये जोड़े उसने खुद नहीं लिए थे, क्योंकि उसका ज़ौक ऐसा नहीं था कि ढीले ढाले शलवार कमीज पर बड़ा सा दुपट्टा लेती। ये जोड़े तो बुआ जीनत जब कभी अपने गांव से रिश्तेदारों के घर से वापस आती तो उनकी हमरा होते थे, जो बतौर तोहफा उनके पुरखुलूस और मोहब्बत करने वाले रिश्तेदार उसके लिए भेजते थे। असली मरवत और मोहब्बत से मजबूर होकर वो बुआ से ये जोड़े बहुत शौक और चाव से वसूल तो कर लेती थी, फिर अपने रूम में आकर अलमारी के निचले खाने में डाल देती थी। खोलकर देखने की जहमत ही नहीं करती थी। आज यही जोड़े उसके काम आ रहे थे। चंद कपड़ों और जरूरियात की चीजों पर मुश्तमिल छोटा सा बैग उसने जल्दी तैयार कर लिया था। बुआ भी खुशी खुशी जाने की तैयारियों में लगी हुई थी। अपने खूनी रिश्तों से मिलने का ख्याल ही इन्हें बेपाया मुसरत में मुतला कर रहा था। इधर पहली ही बेल पर आसिफ शिराजी ने उसकी कॉल रिसीव कर ली थी। पापा, हमें कॉलेज से ऑफ मिल गया है, रिजल्ट में काफी वक्त पड़ा है। हम दोस्तों अरीशा, अलिया वगैरह ने प्लान किया है कि हम टेक्सला, हड़प्पा वगैरह के मकामात का विजिट करें, क्योंकि रताबा का सकाफती वर्षा पर एक थीसिस मुकम्मल करने का इरादा है। फिर मैं इनको ज्वाइन कर सकती हूँ ना? मुकम्मल इत्तेमाद से बोलते हुए आखिर में उसने बेहद मासूमाना अंदाज में इजाज़त चाही थी। वाई नॉट माई डाटर, स्टडी ट्रिप्स के लिए आपको कभी मना नहीं किया मैंने, बस बुआ जीनत से पूछ लें। आसिफ शिराजी ने हमेशा की तरह अपनी इजाज़त को बुआ की रजामंदी से मशरूत की थी। पापा, बुआ गांव अपने रिश्तेदारों के यहाँ जा रही हैं। वो पहली मर्तबा मेरी वजह से नहीं जा सकती थी। अब प्रोग्राम डन होने के बाद उनकी भी तैयारी हो चुकी है, सो डोंट वरी अबाउट हर। उसका होमवर्क मुकम्मल था, सो बिना किसी घबराहट के वो इन्हें इत्मीनान दिलाते हुए बोली, ओके बेटा, एंजॉय योरसेल्फ, फिर मिलते हैं आपके वापस आते ही। बेहद सुकून से उसने मोबाइल ऑफ किया और बैग के अंदर कपड़ों के नीचे रख दिया। अपनी 20 साल जिंदगी में वो पहली बार पब्लिक ट्रांसपोर्ट के जरिए सफर कर रही थी। बस खचाखच भरी हुई थी। सीटें पुर होने की वजह से बाकी मांदा मुसाफिर दरमियान में छत से लगे राड को पकड़े सफर के तय कर रहे थे। शहर की हद तक तो ठीक ही रहा। देहाती मज़ाफ़ात में दाखिल होते ही कच्चे और टेढ़े मेढ़े रास्तों की वजह से बस झटका खाती तो कितार में खड़े मुसाफिर बेसाख्ता आगे पीछे गिरने पर मजबूर हो जाते थे। इन्हीं में एक बड़ी बड़ी मूछों वाला बेहुदा आदमी झटका लगने पर ख्वामखा ओवर रिएक्ट करते हुए तकरीबन गिरने के से अंदाज में उससे आ लगता था। गुस्से के मारे खोलते हुए उसका जी चाह रहा था कि वह तड़ाक से एक थप्पड़ उस जाहिल के मुंह पर दे मारे, जो सारे रास्ते उसे परेशान करता आ रहा था। कभी अपनी सुर्ख आंखों से घूरते हुए बिला वजह मुस्कुराने लगता, तो कभी सीट की बैक पर यूं आ गिरता जैसे उसे जोरदार झटका लगा हो। हायका ने अपना चेहरा काली चादर से मुकम्मल ढांप रखा था, मगर उसकी ब्राउन खूबसूरत आंखें ही यकीनन उस आदमी को जसारत पर उकसा रही थीं। रास्ते में कई बार उसका जी चाहा कि अपने प्लान पर लानत भेजते हुए वापस घर की राह ले। एक तरफ तो उस बदतमीज इंसान ने उसका जब्त आजमा रखा था, तो दूसरी तरफ नाहमवार रास्तों की वजह से लगते खटारा बस के झटकों ने उसका इंजर पिंजर हिलाकर रख दिया था। ओह गॉड, पाकिस्तान में लोग ऐसे भी सफ़र करते हैं। बेसाख्ता उसे अपने साथ साथ दूसरे मुसाफिरों पर भी तरस आया था, जो उसके बरक्स मुकम्मल पुरसकून हालत में सफ़र कर रहे थे। तंग ना काफ़ी निशस्तें, कान फाड़ता सराइकी म्यूजिक, किराए के सिलसिले में किसी औरत से उलझता कंडक्टर। उसे अपनी ब्लैक कल्टस याद आई थी, जिसमें वो बेहद आराम से सफ़र करती थी। उसकी सुपर लग्जरी कार की उसकी दोस्तों में बेहद धूम थी। खुदा खुदा करके सफ़र तमाम हुआ। वो बैग को मजबूती से थामे नीचे उतरी। हवेली की तरफ जाने के लिए उसने एक रिक्शा हायर कर लिया था। दम तोड़ती दोपहर शाम को गोद में सरकने की तैयारी कर रही थी। मगरिब के तरफ आज़िम सफ़र सूरज की सर्दी कच्चे रास्तों की धूल में मदगम होकर सारे मंजर को मटियाला सा जर्द बना रही थी। रिक्शा खेतों के बीचों बीच झटके खाते हुए चल रहा था। किसान मर्द और औरतें अपने घास के गट्ठर बांधते बैलगाड़ियों पर लाद रहे थे। कुछ औरतें ज़मीन से ताज़ा निकाली हुई मूलियों और शलजम के ढेर को शफाफ पानी के खाले में धोती जा रही थीं। इन सब की घर वापसी का समय हो रहा था। ये सारी ज़मीनें जी चौधरी खालिक नवाज और उनके बेटों की हैं जी, बड़े ही फ्यास लोग हैं। ये हारियों का हक बिल्कुल नहीं मारते। रिक्शे वाले ने उसे एकदम से मुखातिब किया था, ख़ास तौर पर चौधरी साहब का छोटा बेटा शहर नवाज चौधरी
بڑا ہی اخلاقی اور ہمدرد ہے، غریبوں کے دکھ سکھ میں بڑا کام آتا ہے۔ ویسے جی آپ ان کی حویلی میں کس لیے جا رہی ہیں؟ بولتے بولتے رکشے ڈرائیور کی طرف سے اچانک ایک بے تکلفانہ سوال آیا۔ وہ بے ساختہ گڑبڑا اٹھی تھی، پھر سنبھل کر قدرے رکھائی سے جواب دیا، چودھری خالق نواز ہمارے رشتے دار ہیں، تم اپنا کرایہ بتاؤ۔ واہ جی، وڈے چودھری صاحب کے رشتے دار اور میرے رکشے پر سفر، ان کے رشتے دار تو وڈی وڈی گڈیوں میں آتے ہیں۔ رکشے والے کی دھیمی ازدازیہ آواز اس تک صاف پہنچی تھی، یقیناً وہ اس کی غلط بیانی کو سمجھ چکا تھا۔ اس کا دل کرارا سا جواب دینے کو چاہا، مگر ضبط کیے نیچے اتر آئی۔ پھر وہ تیز تیز قدم اٹھاتے حویلی کے بیرونی احاطے میں داخل ہو چکی تھی۔ سنو لڑکی، تمہیں بڑی اماں کی دیکھ ریکھ کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ تم ہر وقت ان کے ساتھ رہو گی، ان کے کھانے پینے، ادویات، ضروری حوائج، ان کی ذمہ داریاں ساری تم پوری کرو گی، اور ذمہ دار ہوگی تم۔ بدلے میں تمہیں اچھا کپڑا، کھانا اور تنخواہ ملے گی۔ اشتہار تو تم پڑھ کر ہی آئی ہوگی نا؟ قیمتی جوڑے اور بھاری بھرکم زیورات پہنے تہکمانہ انداز میں اسے بولنے والی یقیناً نوشابہ بیگم ہی تھی، جو اس وقت لاؤنج میں صوفے پر کروفٹ سے براجمان تھی۔ جی بیگم صاحبہ، میں سمجھ گئی، مجھے اپنی نوکری کی نوعیت کا علم ہے، سر جھکا کر اس نے ادب سے جواب دیا، ورنہ تو نوشابہ کا تہکمانہ اور دبنگ انداز اسے خاصا گرانگ لگ رہا تھا۔ ویسے لگتی تو کماری ہو، ایسی کیا مجبوری تھی کہ ماں باپ نے میلوں دور ملازمہ بننے بھیج دیا؟ اب کے نوشابہ نے اس کے دھان پان سراپے کو جانچتی نظروں سے دیکھتے ہوئے خاصے مشکوک انداز میں پوچھا تھا۔ جی میرے ابا فوت ہو چکے ہیں، ماں لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہے، 8 بہن بھائی، میں میٹرک پاس، تو سوچا کچھ نہ کچھ اپنی تعلیم سے فائدہ اٹھا لوں۔ خاصی مسکینی سے بولتے ہوئے وہ ہنوز فرش پر نظریں گاڑے کھڑی تھی۔ ٹھیک ہے، تم بڑی اماں کے کمرے میں جاؤ۔ سکینہ جاؤ، اس لڑکی کو بڑی بیگم کے پاس لے جاؤ، بے نیازی سے کہتے نوشابہ بیگم گھونٹ گھونٹ ملک فروٹ شیک پینے لگی، جو سکینہ ابھی ان کے لیے بنا کر لائی تھی۔ قدیم طرز کے بڑے بڑے پایوں والے منکش پلنگ پر مرجان برہم سی بزرگ خاتون تک یقیناً اس کی آمد کی خبر پہنچ چکی تھی، کیونکہ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس سے پھر انٹرویو شروع ہو گیا۔ وہی سوالات جن کے جوابات تحمل سے نوشابہ کو دے کے آئی تھی، اب انہیں بھی دینے لگی۔ اچھا جاؤ، اب میرے کھانے کو کچھ لے آؤ۔ تقریباً 2 گھنٹے تک اس کا تمام شجرہ نصب کرید کر پوچھنے کے بعد بیگم مہتاب کو بھوک نے ستایا۔ جی کہاں سے لے آؤں؟ باورچی خانے سے، اور کہاں سے؟ مہتاب بیگم نے حیران نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ لڑکی انہیں شریف اور کسی حد تک تابع دار معلوم ہو رہی تھی۔ کھانے کی ٹرے تو وہ لے آئی تھی، مگر بیگم مہتاب کے ہاتھ دھلانے اور ساتھ بیٹھ کر کھانا کھلانے میں ہی وہ اچھی خاصی حلقان ہو چکی تھی، کیونکہ بیگم مہتاب باتوں کی بے حد شوقین تھیں۔ ہر لقمے کے درمیان 15 منٹ گفتگو کرتی تھیں۔ اس کا بستر نیچے فرش پر سیٹ تھا، جس پر دراز ہوتے ہی بے ساختہ اسے اپنا بیڈ روم یاد آ گیا تھا۔ خیر میں کون سا ہمیشہ کے لیے رہنے آئی ہوں، 1-2 ہفتہ رہ کر کام نکلتے ہی گھر کی راہ لوں گی۔ دل ہی دل میں خود کو تسلی دیتے ہوئے اس نے کروٹ لیتے ہوئے منہ باہوں میں چھپا کر سونے کی کوشش کی، مگر مہتاب بیگم نے اس کی کوشش ناکام بنا دی۔ ارے سنو تو لڑکی، سارا اتا پتا پوچھ لیا، آگا پیچھا نہیں پوچھا، تو تمہارا نام؟ میں بھی کتنی بھلکڑ ہوں، پوپلے منہ سے مسکراتے ہوئے بولی۔ جی میرا نام سمیرا ہے۔ غنودگی میں ڈوبے ہوئے اس نے پہلے سے سوچا ہوا نام دہرایا۔ لمحہ بہ لمحہ وہ نیند کی آغوش میں جا رہی تھی۔ اے لو، تم کیا سو رہی ہو؟ ابھی تو تم نے میری ٹانگیں دبانی ہے، تم ٹانگیں دباؤ گی تو مجھے نیند آئے گی۔ بیگم مہتاب کی بات نے اس کی نیند بھگ سے اڑا دی تھی۔ جی توہن کرہن نیند میں ڈولتے ہوئے وہ بیڈ پر چڑھ کر بیٹھ گئی۔ سارے دن کی تھکن کا مارا ٹوٹا دکھتا بدن نرم آرام دہ بستر پر ٹوٹ کر نیند لینے کو جی چاہ رہا تھا، مگر کہاں۔ چلو ہائیکا، اب لو ایڈونچر کے مزے۔ دل ہی دل میں خود کو کوستے ہوئے وہ مدی آنکھوں سے بیگم مہتاب کی پتلی پتلی ٹانگیں مرے مرے ہاتھوں سے دبانے لگی۔ بیگم مہتاب اب اپنے وقت گزشتہ کو دہرا رہی تھیں۔ جوانی، خوبصورتی، تخت و رتبہ، روب اور تمکنت، تم اندازہ نہیں کر سکتی کہ گاؤں کی عورتیں اپنے بچوں کا باہم رشتہ کرتے ہوئے مجھ سے مشورہ لازمی لیتی تھیں، اور یہ میری بہو نوشابہ اسے تو سلام تک آ کر کرنا گوارا نہیں کرتی۔ بڑی بڑی جمائیاں لیتے ہوئے وہ ان کی باتیں سن رہی تھی۔ لڑکی، مجھے لگتا ہے کہ تم بھی شاہدہ کی طرح نیند کی رسیا ہو، تم میری باتیں توجہ سے نہیں سن رہی ہو۔ اس کی طرف سے مسلسل خاموشی پر انہوں نے اسے ڈپٹ دیا۔ جی بڑی بیگم صاحبہ، مجھے نیند آ رہی ہے، سارے دن کے سفر کی تھکی ہوئی ہوں نا، اس لیے اب سوتی ہوں تو کل آپ سے ڈھیر ساری باتیں کروں گی۔ انتہائی لجاجت سے کہتی وہ پلنگ سے نیچے اتر آئی تھی۔ تم انتہائی نکمی اور سست ہو، تمہیں بھی شہر نواز سے کہہ کر چلتا کرتی ہوں۔ اس کی نیند میں ڈوبے ہوئے ذہن نے بیگم مہتاب کی غصے بھری بڑبڑاہٹ سنی تھی۔ بیگم صاحبہ، سنا ہے کہ آپ کے ایک پوتے کی شہر میں منگنی ہوئی ہے، کب شادی ہے پھر؟ ایک بھرپور اور مکمل نیند لینے کے بعد اگلی صبح وہ بے حد ایکٹیو اور فریش تھی۔ بیگم مہتاب کو ناشتہ کروایا، کپڑے چینج کروانے کے بعد اب ان کی مٹھی بھر بال سلجھا رہی تھی۔ ہاں میرا بیٹا اپنے کسی شہری دوست سے رشتہ جوڑ تو آیا ہے، مگر مجھے ذرا بھی یہ رشتہ پسند نہیں۔ وہ منہ بنا کر بولی۔ ہیں مگر کیوں؟ بس میری خواہش تھی کہ شہر نواز کے لیے میں اپنی نواسی مہک لوں۔ شہر نواز کو بھی قائل کرنے کی کوشش کی، مگر وہ باپ کا فرما بردار نکلا۔ مگر آپ تو کہنی تھی کہ وہ سب سے زیادہ آپ کا ادب کرتا ہے، آپ کا کہنا مانتا ہے۔
वो उनकी कल की कही बात का हवाला देते हुए उन्हें कदरे छेड़ते हुए बोली, हाँ ये बात तो सच है, उनके सारे पर तो दिन अच्छे गुजर रहे हैं, उसी के तो फैल आज तुम यहाँ मौजूद हो। बड़ा ही रहमदिल और गरीब परवर है मेरा पोता। नीरा अपने मरहूम दादा रब नवाज चौधरी का अक्स है, इन्हीं की तरह शरीफ, बाकिरदार और धुन का पक्का। बेगम मेहताब की आंखों में अब बीती यादों का अक्स झिलमिला रहा था। जी, मौसूफ की इन्हीं खूबियों को बगौर जांच करने के लिए तो इतना दूर घर छोड़कर आई हूँ। सब लोग कुछ भी कहते हैं मगर मेरा दिल कहता है कि वो एक रवायती वडेरा है जिसकी फितरत में अयाशी और रंगीन मिजाजी भरी है, और इन सब का पक्का सबूत लेकर ही पापा के पास जाऊंगी मैं। दिल ही दिल में पुरअज़म लहजे में वो अपना आप मुखातिब कर रही थी। चुटिया बन चुकी थी, उसका दिल चाह रहा था कि वो इस कमरे से निकलकर जरा घूम फिर कर हवेली का जायजा ले जो बकौल बुआ के उसका नसीब बनने वाली है, उसके मकीनों के रवैयों और फितरत का जायजा लेकर, ताकि फैसला करने में आसानी रहे। इन मोहतरम पर भी नजर रखे जिनकी खातिर वो इतना कष्ट उठा रही थी, मगर बेगम मेहताब उसे अपने पास से जरा भी हटने नहीं दे रही थी। उसका जी उब गया था। अब एक ही फर्द की बातें बंदा कब तक सुने, और वो भी मुकम्मल दिलचस्पी और तवज्जो के साथ। बिलाखिर उसे राह फरार सूझ ही गया था। बेगम साहिबा, आपके कमरे में कितना खूबसूरत गुलदान है, मैं आपके लिए ताज़ा फूल ले आऊं, आपकी तबीयत भी खुश होगी और कमरे का माहौल भी तरह ताज़ा रहेगा। वो पलंग की पांति की तरफ रखे गुलदान की तरफ इशारा करते हुए बोली, जो यकीनन खूबसूरत और इम्पोर्टेड था। हाँ जाओ, फूल चुनकर लाओ, मोए स्प्रे की मसनूई खुशबू से तो अच्छा है। फराग दिली से इजाज़त मरहमत की गई। वो बैठे और खुलकर लॉन में आ गई जहाँ 400 सब्जा और गुलहाय खुशनुमा की बहार थी। अमीर दिन पौधों की नलाई में मसरूफ था। उससे कटर लेकर फूलों की क्यारियों की तरफ आ गई। देखते ही देखते खूबसूरत गुलदस्ता मुकम्मल हो गया। एन उसी वक्त गार्ड ने दरवाजा खुला और ब्लैक लैंड क्रूजर सुर्ख रविश पर फिसलती हुई आगे बढ़ती गई और पोर्च में जाकर रुक गई। अंदर से शहनवाज बरामद हुआ। वो अभी अभी साथ वाले गांव से एक शादी की तकरीब निपटाकर आ रहा था। शादी का जश्न रात गए तक जारी था। सुबह जाकर उसे रुखसत मिली थी। गुलदस्ता तो बन चुका था, मगर रविश के करीब खिले वाइट ट्यूलिप्स उसने की तवज्जो की अपनी जानिब खींच ली थी, मगर सामने आते शख्स पर नजर पड़ते ही वो अपनी जगह जम सी गई थी। बिलाशुबा वही शहर नवाज था जिसकी इनलार्ज तस्वीर वो बेगम मेहताब के कमरे में देख चुकी थी, मगर यूं अचानक एकदम से सामने आकर उसने तो उसके हवास एकदम से ही मुख्तल कर दिए थे। हाइका ने शहर नवाज के बारे में ऐसा कोई मुस्बत अंदाज से नहीं सोचा था, मगर ये इतना हैंडसम और दराज कामत होगा ये उसके अंदाजों पे भी ना था। घने स्याह बाल, घनी मूछों तले गुलाबी लब, चौड़ी रोशन पेशानी, गहरी स्याह चमकीली आंखें तो शदीद हैरत के आलम में उसे तक रही थीं। वो भी तो अपनी जगह पर फ्रीज हो चुका था। हमेशा सनफे मुखालिफ की तरफ उठी उसकी नज़र में सियासगी, अदब और वकारी होता था, मगर इस लड़की को देखते हुए उसकी आंखों में सरासर हैरानी थी, शदीद किस्म की हैरानी। अरे मेरा शहरी आया है। उसी दम मेन एंट्रेंस दरवाज़ा खोलकर नौशाबा इधर आ गई और शहर नवाज की तरफ वालाहाना अंदाज में सहज सहज कर मार्बल की बनी सीढ़ियाँ तय करते हुए बढ़ी थीं। जी अम्मी, अभी आया हूँ। नौशाबा की आवाज़ ने हैरत के हिसार को तोड़ते हुए उसे अपनी तरफ मुतवज्जो किया था। हायका लम्हों में चेहरा फेर कर मुखालिफ सिमत में देखने लगी थी। दिल एकदम से धड़कने लगा था। उसे अपने महसूसात बिल्कुल समझ में नहीं आ रहे थे। शहर नवाज भी आंखों में गहरी उलझन और हैरत लिए माँ की बाजू को हिसार में लिए अंदर आ गया था। ये लड़की कौन है जो अभी बाहर मिली थी? सोफे पर गिरने के से अंदाज में बैठते हुए पूछा। ये बड़ी अम्मा की गवर्नेंस है जो तुमने इश्तिहार दिया था उसे पढ़कर आई है। सुमेरा नाम है, खुद को गरीब घर का बताती है। बड़ी अम्मा तो फिलहाल बहुत खुश हैं, इससे अभी तक तो कोई शिकायत मौसूल नहीं हुई। अल्लाह आगे बेहतर करे, नौशाबा ने मुस्कुराते हुए तफसील से बताया। थोड़ी पुरसोच अंदाज में खुजाते हुए वो उनकी बातें सुन रहा था। नौशाबा उसके लिए नाश्ते का कहने चली गई। ये चेहरा उसे देखे भला लग रहा था, और ये चेहरा हरगिज ऐसा मामूली ना था कि इतनी जल्दी जहन के पर्दे से महव हो जाता। चाय पीते हुए अचानक एक झमाका सा उसके जहन में हुआ था। सारी उलझन और हैरत मिनटों में जाहिर हुई थी। लबों पर एक दिलफरेब मुस्कुराहट फैल गई थी। हवेली उसके अंदाजों और सोचों के बिल्कुल बरअक्स साबित हुई थी। ना सुर्ख ईंटों से बने चौबारे, ना तवील गुलाम गर्दिशें, ना जालीदार मेहराबें। ये तो सह मंजिला वाइट मार्बल से बना बेहतरीन पैलेस था, जो उसके अपने घर से कहीं ज्यादा बड़ा और खूबसूरत था। 34 कनाल के इस पैलेस के एतराफ में वसी गार्डन्स, शफाफ झिलमिलाते पूल्स, टेनिस कोर्ट, जिम और ना जाने कौन कौन सी लग्जरी लवाजमात थे। हवेलियों वाला रवायती टच तो कहीं दिखने को ना मिला। हाँ, अलबत्ता नौशाबा बेगम में रवायती मुल्काओं वाला तनतना और गरूर जरूर मौजूद था। इंतहाई ठसे से सोफे पर बराजमान मुलाजमाओं पर हुक्म सादिर करती रहती और उनकी बड़ी बहू माहिन ज़्यादातर अपने कमरे में अपने बच्चों के साथ मसरूफ रहती। हवेली के मामलात में बिल्कुल दखल ना देती थी। रह गया शहर नवाज, तो उस दिन की मुलाकात के बाद फिर सामना ना हो पाया था। एक हफ्ते में तो सिर्फ सरसरी देख ही पाई थी। मुकम्मल जांचने और परखने पर ना जाने कितना वक्त लगता, क्योंकि वो बहुत कम घर टिकता था। नौशाबा के मुंह से सुना था वो आजकल किसी प्रोजेक्ट में बुरी तरह मसरूफ है।
اس لیے گھر کا چکر نہیں لگایا تھا۔ پتہ ہے شہری، یہ جو بڑی اماں کی میڈ لگتی ہے نا سمیرا، بڑی ہی عجیب لڑکی ہے۔ وہ جو ننھے مہر نواز کو گود میں لیے گدگدایا رہا تھا، ماہین کی بات پر سیدھا ہو بیٹھا۔ کیوں؟ کس لحاظ سے عجیب ہے؟ مجھے نہیں لگتا کہ یہ اتنی غریب ہے جتنا خود کو بتاتی ہے، کیونکہ میں نے اس کے کسی انداز میں کوئی تشنگی یا محرومی نوٹ نہیں کی۔ بڑے سٹائل سے کھانا کھاتی ہے، اکثر بولتے ہوئے انگلش ورڈز بولتی ہے۔ ماہین نے بولتے ہوئے مہر نواز کو اس کی گود سے لے لیا۔ یہ اتنی نوٹس ایبل بات نہیں۔ آج کل کی میڈ اتنا ایڈوانس ہو گیا ہے کہ ایک ان پڑھ بھی اچھی خاصی انگریزی بول لیتا ہے۔ یہ تو آپ بتا رہی تھی کہ میٹرک پاس ہے۔ اس نے آرام سے ماہین کی بات کو رد کر دیا۔ کچھ بھی کہو، یہ لڑکی نارمل بیہیو نہیں کرتی۔ کل میں نے کہا کہ میں ذرا تیار ہو جاؤں، ذرا حرم کو سنبھال لو، تو یہ حرم کو گود میں لے کر انگلش پوئمز سنانے لگی۔ جو بھی ہو، بڑی اماں تو خوش ہے نا اب؟ ایک مستقل پرابلم سالو ہو گئی ہے، آرام سے کہتے ہوئے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ ارے بیٹا کہاں چل دیے؟ میں چائے کا کہہ کر آئی ہوں۔ نوشابہ لاؤنج میں داخل ہوئی تو اسے کھڑا دیکھ کر کہنے لگی، ذرا گھڑی کو گھر میں آتے ہیں۔ جی بھر کر دیکھ بھی نہیں پاتی نوشابہ جذباتی ہو گئی تھیں۔ امی ذرا گھڑی کہاں؟ اچھا خاصا وقت گزارتا ہوں آپ کے ساتھ، وہ صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر پھیلتے ہوئے بولا۔ اتنے میں وہ چائے کے لازمات کے ساتھ آتی دکھائی دی۔ شاہدہ کی بہن کے ہاں ڈلیوری ہونے والی ہے، تو میں نے سمیرا سے کہا ہے کہ ذرا کچن میں سکینہ کا ہاتھ بٹا دیا کرے۔ نوشابہ نے اس کی مہتاب بیگم کے کمرے سے غیر موجودگی کا جواز بیان کیا تھا۔ وہ چائے کپوں میں ڈالنے لگی تھی کہ ماہین ایک دم سے بول اٹھی تھی، سمیرا یہ ڈائمنڈ ٹاپس تم نے کہاں سے لیے ہیں؟ او شٹ! ماہین کی بات پہ اس کے ہاتھ بے سختہ اپنے کان کی لو تک گئے تھے، جہاں ڈائمنڈ ٹاپس کئی برسوں سے پیوست تھے۔ شہر نواز بھی بے سختہ اس کے کانوں کی طرف متوجہ ہوا تھا، جنہیں وہ اب گھبراہٹ سے دوپٹے سے ڈھانپ رہی تھی۔ کوئی نہیں جی، یہ تو میری اماں بازار سے لائی تھیں، وہ تیزی سے بولی تھی۔ اس کی پیشانی پر پسینے کے قطرے نمودار ہو گئے تھے۔ مائی گاڈ، یہ اتنے کاسٹلی ٹاپس تمہاری اماں کو کہاں سے مل گئے؟ ماہین کی حیرت دوچند ہوئی تھی۔ ارے ماہین، آج کل آرٹیفیشل چیزیں اتنی خوبصورت آ رہی ہیں کہ اصل نقل کا فرق ہی نہیں معلوم ہوتا۔ نوشابہ نے اسے الجھن سے نکالنا چاہا۔ ہائیکا اس دوران وہاں سے کھسک چکی تھی۔ ارے نہیں خالہ، یہ پیور ڈائمنڈ کے ہیں، خود میرے پاس اس ڈیزائن کے ہیں، میں اصل ہیرے کی پہچان رکھتی ہوں۔ ماہین ابھی تک اپنی بات پر اڑی ہوئی تھی۔ تم بھی کمال کرتی ہو، ایک ملازمہ کے پاس ہیرے کی جویلری کہاں سے آ گئی؟ شہر نواز خاموشی سے چائے پیتے ہوئے سوچ رہا تھا کہ ایسے ہی ڈائمنڈ ٹاپس اس نے کب اور کس کے کانوں میں دیکھے تھے۔ اس کا دل چاہا کہ نوشابہ سے کہہ دے کہ ماہین بھابی کی پہچان درست ہے، مگر خاموش رہا کہ کچھ کام اور باتیں اپنے وقت پر ہی اچھی لگتی ہیں۔ چلنی سمیرا، ذرا اوپر مہمان خانے میں چلیں اور یہ چیزیں فریج میں رکھائیں۔ سکینہ اسے بلانے بڑی بیگم صاحبہ یعنی مہتاب بیگم کے کمرے میں آ گئی تھی۔ اس نے اجازت طلب نظروں سے بیگم مہتاب کو دیکھا تھا۔ ہاں چلی جاؤ، مگر جلدی ہی آنا، آج تم سے ٹانگوں پر مالش کروانی ہے۔ گویا بادل ناخواستہ اجازت دی گئی تھی۔ سکینہ نے ٹرے میں 2-3 قسم کے کیک کوکیز رکھی ہوئی تھیں، کولڈ ڈرنکس کی بوتلیں، فروٹس پر سارا سامان اوپر ریفریجریٹر میں رکھنا تھا۔ ٹرے اس نے اٹھا لی، باقی چیزیں سکینہ نے۔ یہاں کون رہتا ہے؟ اس نے گیسٹ روم کا جائزہ لیتے ہوئے پوچھا۔ کوئی پرونی آئی ہے چودھری شہر نواز صاحب کی، اس کے لیے کمرہ سیٹ کیا ہے۔ بڑی بیگم صاحبہ نے حکم دیا ہے کہ ان کا فریج کھانے پینے کی چیزوں سے بھر دوں تاکہ انہیں کسی چیز کی کمی نہ ہو۔ سکینہ ریفریجریٹر میں چیزیں رکھتے ہوئے بولی۔ وہ چلتے ہوئے سلائڈ ونڈو کے پاس آ گئی۔ رات کی تاریکی کو نواز پیلس کی روشنیاں کہیں دور اوپر رکے ہوئے تھیں۔ سامنے شہر نواز کے ساتھ کوئی لڑکی تھی جو بینچ پر اس سے فاصلے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ دونوں بہت خوشگوار موڈ میں باتیں کر رہے تھے۔ پولس کی دودھیا روشنی کی بدولت لڑکی کا چہرہ بھی چمکتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ سیاہ گھنگریالے بال ایک چوٹی میں مقید تھے، آنکھوں پہ موٹے اور بڑے فریم کا چشمہ، جینس کے اوپر ڈھیلی ڈھالی قمیص اور ہلکا سا مفلر لیے وہ مسکراتے ہوئے شہر نواز کی باتوں کا جواب دے رہی تھی۔ چلو اب چلیں۔ سکینہ کام سے فارغ ہو چکی تھی۔ سنو، یہ لڑکی کون ہے؟ اس نے سامنے منظر پر نظریں ٹکائے سکینہ سے پوچھا تھا۔ کون یہ؟ سکینہ ذرا آگے کو ہو کر جھانکتے ہوئے بولی، یہی تو پرونی ہے چودھری صاحب کی، سنا ہے کافی امیر ہے، یہاں گاؤں کی عورتوں اور بچوں کو پڑھانے کا انتظام کر رکھا ہے، ساتھ میں مفت علاج بھی کروا رہی ہے، خود میری بڑی بہن بھی اس کے اسکول میں پڑھ رہی ہے۔ سکینہ کی باتیں سنتے ہوئے پرسوچ انداز میں سیڑھیاں اترتے ہوئے جا رہی تھی۔ جی پاپا، آئی ایم فائن، فرینڈس کے ساتھ بہت انجوائے کر رہی ہوں، بٹ مسنگ یو اے لاٹ پاپا۔ وہ موبائل کان سے لگائے آصف شیرازی سے مخاطب تھی۔ مہتاب بیگم واش روم میں وضو کر رہی تھیں جب آصف شیرازی کی کال آ گئی تو وہ اٹھ کر کارڈر میں آ گئی۔ علیہ سے اس کا رابطہ بذریعہ SMS تھا، مگر پاپا سے بات وہ نظر بچا کر لیا کرتی تھی۔ پاپا، یہ ٹور اتنا انفارمیٹڈ ہوگا میں نے سوچا بھی نہیں تھا، پاکستان اتنا بیوٹیفل کنٹری ہے، اٹس ریئلی امیزنگ۔ بات کرتے کرتے مڑی تو بے ساختہ کسی سے ٹکراتے بچی تھی۔ شہر نواز بڑی اماں کے کمرے میں آ رہا تھا جب راستے میں اس سے ٹکر ہو گئی۔ او سوری، ریئلی سوری، بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا تھا، پھر بے ساختہ لب بھینچ لیے، باوجود کوشش کے وہ کوئی نہ کوئی غلطی کر جایا کرتی تھی، جیسے اس دن ماہی نے اس کے ٹاپس دیکھ لیے تھے اور یہ
टॉप्स डायमंड के थे जो पापा उसके लिए बेल्जियम से लाए थे। खुद को एक सादा फितरी रूप देने के लिए उसने अपने कटे हुए बालों की चुटिया बना ली थी। ढीले ढाले कपड़े मुंतखब कर लिए थे, मगर उजलत में इन टॉप्स को उतारना भूल गई थी, जो दूर से ही अपनी कीमत बताते थे। बड़ी अम्मा है अंदर? शहरनवाज ने हुमार लहजे में पूछा था। उसके कीमती कलोन की खुशबू पूरे कॉरिडोर में फैली हुई थी। जी वो अंदर है। बज़ाहिर वो संभलते हुए आराम से बोली थी, अंदर कम बखत दिल ने धड़धड़ मचा रखी थी, शायद पकड़े जाने के खौफ से, या अरे मेरा बच्चा आया है। बेगम मेहताब उसे देखकर खिल उठी थी। उसने भी उन्हें हमेशा की तरह अपने मजबूत बाजुओं के घेरे में ले लिया था। आप सुनाए, कैसी हैं? कैसी गुजर रही है? इन्हें सोफे पे आराम से बिठाते हुए वो खुद भी जमकर उनके पहलू में जुड़कर बैठ गया और बशाशत से पूछा, क्या पूछते हो? कोई आकर हफ्तों ना पूछे तो क्या हाल हो सकता है? वो हमेशा की तरह मखमूम अंदाज में शुरू हो गई थी। अरे क्यों? ये सुमेरा बीबी आपका ख्याल नहीं रखती क्या? अब के वो उसे देखते हुए पूछने लगा। इसका क्या कहते हो? ये तो पराई बच्ची है, जल्द सो जाती है, कम बोलती है, मालिश अच्छी नहीं करती, मगर चुटिया अच्छी बना लेती है। हाइका ने हैरत से आंखें उठाई। इतनी खिदमत और कारगुजारी का ये सिला? उसकी आंखों में वाज़ेह गिला था, जिसे महसूस करते हुए शहरनवाज कहका लगाकर हंस पड़ा। वेल सेड बड़ी अम्मा, तो ये मेड भी आपका दिल जीतने में नाकाम रही। लहजा सरासर शरारती था। दिल जीतना कोई इतना आसान काम है? होती कोई अपनी जैसे तुम्हारी दुल्हन तो खूब रचकर खिदमतें करवाती, पाँव दबवाती, मगर तुम्हारा अब्बा तो शहरी बहू ला रहा है। ऐसी नखरेली और नाजुक मिजाज लड़कियों से क्या तवक्कुआत रखूं? वो अजहद मायूस लग रही थी। जी कहती तो आप ठीक ही हैं। शहरी लड़कियां ना सिर्फ नखरेली बल्कि काफ़ी हद तक चालाक और धोखेबाज होती हैं। अपने किरदार की हिफाजत नहीं कर सकती, फैशन ज़दा और बनावटी। हाइका के चेहरे पर खून एकदम से सिमटा था। उसने एक कड़ी नज़र डालने के लिए सर उठाया तो शहरनवाज पहले ही से बगौर दिलचस्पी से उसके चेहरे का बदलता रंग देख रहा था। शादी एक जुआ और मेरे अब्बा बगैर देखे भाले एक दोस्त की बेटी को, ना जाने वो दिखने में कैसी है, उसका करैक्टर, तौर तरीके, जिनसे टोटली मैं अनजान हूँ। पता नहीं अब्बू जी का फैसला क्या रंग लाएगा। वो जैसे बेबस होकर कह रहा था, बेटा तुम हिम्मत करो और इनकार कर दो। मैं आज ही तुम्हारे अब्बा से अस्मा के लिए बात करती हूँ। बेगम मेहताब उसकी बातों से अपनी मर्जी का मतलब अखज़ करके जोश से बोली थी, कोई फ़ायदा नहीं बड़ी अम्मा, अब अब्बू का मेरी शादी का इरादा है, अब कैसे इनकार करूं? जहर का घूंट भरना ही है, चाहे बादल ना ख्वासा ही। शहरी लड़की आपकी खिदमत ना करे, ये भी मुझे अच्छा नहीं लगेगा। हाइका जैसे अपनी जगह पर पहलू बदल कर रह गई थी। असल में तुमने बड़ी जल्दी हथियार डाल दिए और मैंने भी खालिक नवाज को नहीं आजमाया। अगर जोर देती तो कभी वो अपनी मनमानी ना कर सकता था। बेगम मेहताब जैसे कफ अफसोस मलते हुए बोली, खैर आप फिक्र ना करें, शहर की लड़कियां अच्छी भी निकल आती हैं। सब लड़कियां एक जैसी नहीं होती। जैसे मेरी दोस्त मीरब हमदानी है, बहुत ही अच्छी, हमदर्द, खुदा तरस और खूबसूरत लड़की है। ऐसी कि उसके साथ गुजारा हुआ वक्त मेरा बेहतरीन वक्त है। मैं बहुत काबिल और ज़हीन लड़की है वो, जिसकी कंपनी हर लिहाज से लुत्फानंदोज़ होती है। वो जैसे तोल तोल कर बोल रहा था, आंखें जैसे हिर्स उठाने वाले अंदाज में उस पर टिकी थी। वो बावजूद कोशिश के सर उठा नहीं पा रही थी कि जब भी नज़र उठाती वो पहले से ही उसे देख रहा होता था। कमीना, फ्रॉड, उसने दिल ही दिल में दांत पीसे थे। ओके बड़ी अम्मा, चलता हूँ, कोई शिकायत कोई मसला हो मुझसे कह दीजिएगा। वो कहते हुए उठ खड़ा हुआ, फिर उससे मुखातिब हुआ, सुमेरा बीबी आप ये एडवांस तनख्वाह ले लें। हो सकता है आपको पैसों की ज़रूरत हो, क्योंकि मोबाइल इस्तेमाल करती हैं, बैलेंस के लिए ज़रूरत पड़ सकती है। वो कमीज़ की साइड जेब से वॉलेट निकालते हुए बोला था। जी नहीं, मुझे आपके पैसों की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ज़रूरत जितने पैसे हैं। वो एकदम से तड़क कर बोली थी, आंखों में बेहद खौफियत थी। जी जी, मैं लम्हा भर को भूल गया था कि आप तो डायमंड ज्वेलरी पहनती हैं, 70,000 का मोबाइल रखती हैं, फिर आपके पास पैसों की कमी क्यों कर हो सकती है? वो जैसे हिस्स उठाकर बोला था। आंखें मुसलसल आमादा बा शरारत थीं। हाइका के लिए मजीद रुकना दोभर हो रहा था। झटके से उठी और बाहर निकल गई। सुनो लड़की, मेरे पाँव दबा दो, फिर मैं सोने की तैयारी करती हूँ। बेगम मेहताब कंबल खोलते हुए उससे मुखातिब हुई, जो उनकी तरफ करवट लिए ना जाने किस चीज़ को घूर रही थी। उनकी बात सुनकर एकदम से बोली, जी नहीं, मैं आपके पाँव नहीं दबा सकती, मुझे खुद नींद आ रही है। सफाचट इनकार। बेगम मेहताब को हैरत हुई। हाय, तुम्हें क्या हुआ? मेरी वजह से यहाँ टिकी हुई हो, वरना तो शहर नवाज तुम्हें निकाल चुका होता। शौक से निकाल दे, मैं कौन सा यहाँ खुशी से रह रही हूँ, उसने दुबदू जवाब दिया। दिल आज चाह रहा था कि सारी प्लानिंग भाड़ में झोंक कर इन सब के सामने अपनी असली हालत में आ जाए, फिर इन सब का रद्द-ए-अमल देखे। तुम्हारे दिन गिने जा चुके हैं लड़की, बहुत अच्छा खा पी लिया तुमने। बेगम मेहताब अब उसे धमका रही थी। उसने दाईं तरफ करवट ली। सामने उस सितमगर की इनलाउड तस्वीर थी। तस्वीर में भी उसकी आंखें जैसे उस पर जमी थी, बहुत कुछ कहती हुई, बताती हुई, अनछुए राज अफशा करती हुई। इसे न जाने क्यों लगता था जैसे शहनवाज उसे पहले से जानता हो, पहले से देख रखा हो, मगर कब, कहाँ, बारहा जहन पर जोर देने पर भी कुछ याद ना आता कि वो उसे पहले कहाँ देख चुका है। जब मैंने उसे कभी नहीं देखा तो उसने मुझे कहाँ देखा होगा, वहम है मेरा। वो दिल को तसल्ली देती, मगर फिर उसकी बातें और देखने का अंदाज याद आने पर रुआ रुआ सुलग उठता था। बदतमीज, रूठ, खुद को समझता क्या है,
شہر کی لڑکیاں ایسی، شہر کی لڑکیاں ویسی، خود ہی کسی اچھی لڑکی کے قابل نہیں ہو۔ اس نے تصویر سے نظریں چرائیں، سیدھی لیٹ گئی، نہ دائیں نہ بائیں، چادر منہ پر تان لی۔ اور یہ رہا تمہارا جوڑا۔ نوشابہ بیگم نے شاپر میں پیک شدہ ایک زرد اور سرخ رنگ کا بھڑکتا ریشمی جوڑا اس کی طرف بڑھایا تھا، جسے اس نے عام سے انداز میں تھام لیا تھا۔ ننھی حرم کا اسی ہفتے عقیقہ تھا، جس کی خوشی میں نوشابہ حسب روایت تمام ملازمین میں نئے جوڑے جوتے تقسیم کر رہی تھیں۔ تمام ملازمائیں خوشی سے کھلی پڑ رہی تھیں، دعائیہ کلمات کے ساتھ نوشابہ بیگم کی تعریف کرنے کے ساتھ ساتھ حرم کی صحت اور سلامتی اور لمبی عمر کی بھی دعائیں مانگ رہی تھیں، جبکہ وہ جوڑا لے کر ایک طرف خاموشی سے کھڑی ہو گئی تھی۔ ارے خالہ جان، میرب بھی یہاں موجود ہے، انہیں بھی تو اس خوشی کے موقع پر کوئی گفٹ دینا چاہیے۔ اچانک ماہین کو میرب کا خیال آیا، جو اپنے پروجیکٹ کے سلسلے میں آج کل حویلی میں قیام پذیر تھی۔ السلام علیکم جی، کیا ہو رہا ہے؟ اسی وقت میرب خود ادھر آ گئی، خوش دلی سے سلام کرتی ایک طرف کاؤچ پر بیٹھ گئی تھی۔ بلیک سلک کی پینٹس، آف وائٹ ایمبرائڈری ڈھیلی ڈھالی شرٹ پر، شال سائڈ کندھے پر ڈالے، بے حد عام ہولیے کے باوجود بھی پرکشش لگ رہی تھی۔ ارے آؤ میرب، ابھی تمہیں ہی یاد کر رہے تھے، میری حرم کا اسی ہفتے عقیقہ ہے، اس سلسلے میں تمہارے گفٹ کی بات کر رہے تھے۔ ماہین مسکراتے ہوئے اس سے بولی تھی۔ ارے گفٹ تو مجھے دینا چاہیے پرنسس حرم کو، میرب خوش اخلاقی سے جواب گویا ہوئی۔ ہائیکا کی نگاہیں بغور اس کا جائزہ لے رہی تھیں، ذہن میں شہر نواز کے الفاظ گونج رہے تھے، خوبصورت، ہمدرد اور خوش اخلاق۔ یہ محترمہ خوبصورت ہے، موصوف کی نظر میں بال ہے جسے کوئی گھونسلہ، صرف اسکن ہی تو صاف ہے، لیکن میری اسکن سے زیادہ فیئر اور شائننگ نہیں ہے، میری تو یہاں کی ایٹماسفیئر میں آ کر رنگ ڈل ہو گیا ہے۔ بوا مجھے دودھ میدے سے بنی اس لیے تو کہتی ہیں۔ اس کے دل میں جلن کی ایسی لہر اٹھی کہ وہ لاشعوری طور پر اپنے اور میرب کے موازنے میں مصروف ہو گئی تھی۔ میرب کے لیے تو میں نے خصوصی تحفہ تیار کروایا ہے، نوشابہ نے مسکراتے ہوئے کہا تھا، جو اندر آتے شہر نواز نے سن لیا تھا۔ کیوں بھائی، میرب کے لیے اسپیشل تحفہ کس لیے؟ وہ نوشابہ کے قریب بیٹھتے ہوئے خوش دلی سے بولا۔ براؤن کاٹن کے شلوار قمیض، گورے پیروں میں بلیک لیدر کے جوتوں کے ساتھ بھی وہ بے حد نمایاں لگ رہا تھا۔ بھاری بھرکم صوفے پر بیٹھنے کے باوجود اپنی دراز قامت کی بدولت صوفے کی بیک سے بھی اونچا محسوس ہو رہا تھا۔ میرب ہماری مہمان ہے، دوسرا ہمارے علاقے کی بہتری کے لیے کام کر رہی ہے، ہماری خوشیوں میں تو ان کی شمولیت قابل فخر ہے، نوشابہ توصیفی لہجے میں بولی، پھر ملازمہ سے مخاطب ہوئی۔ جاؤ رشیدہ، میرے کمرے سے الماری میں ڈبہ رکھا ہوا ہے، وہ لے آؤ۔ واقعی اللہ تعالیٰ بہت سے لوگوں کو دولت نعمت سے نوازتا ہے، مگر اس دولت کو ضرورت مندوں تک پہنچانے کی توفیق اور ہدایت کسی کسی کو دیتا ہے۔ میرب بھی انہی ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل ہے۔ ماہین بھی دل سے میرب کی کاوشوں کو سراہ رہی تھی۔ لوگ خواہ باپ کی دولت پر سوشل ورک کر کے شہرت اور عزت سمیٹنا کون سی بڑی بات ہے؟ ماہین کی بات پر وہ نئے سرے سے سلگ اٹھی تھی۔ چاہوں تو میں بھی ویلفیئر پروگرام سٹارٹ کر سکتی ہوں، میرے اکاؤنٹس میں ڈھیروں اضافی پیسے پڑے ہیں۔ اسے نہ جانے اتنا تاؤ کس بات پر آ رہا تھا۔ ملازمہ ڈبہ لے آئی، ایک قیمتی اسٹائلش سوٹ کی ہمراہ 2 خوبصورت طلائی کنگن نوشابہ نے میرب کی طرف بڑھائے تھے۔ یہ نے بیٹا، حرم کی خوشی میں یہ چھوٹا سا تحفہ قبول کریں۔ ارے آنٹی، یہ بہت زیادہ ہے، بس سوٹ ہی کافی تھا، میرب عاجزانہ انداز میں بولی تھی۔ اچھا یہ زیادہ ہے اور وہ کم ہوتا ہے جو آپ ہمارے لیے لاتی ہیں؟ ہر ڈونر کانفرنس اٹینڈ کرنے کے بعد کوئی نہ کوئی غیر ملکی پروڈکٹ آپ کی ہمراہ ہوتی ہے۔ شہر نواز نے مسکراتے ہوئے میرب کو کچھ یاد دلانے کی کوشش کی تھی۔ جی جناب، لاتی تو سب کچھ ہو، مگر آپ وڈیرا لوگ ہو، کون سا ہمارے پرخلوص نذرانے کو شرف قبولیت بخش دیتے ہیں؟ میرب بھی جواباً شکایتی انداز میں گویا ہوئی تھی۔ آنٹی، میں آپ کو بتاؤں، آپ کے بیٹے اتنے روڈ اور فارمل ہیں کہ جب بھی میں باہر کنٹری سے ان کے لیے کچھ لے کر آؤں تو یہ جھٹ سے انکار کر دیتے ہیں۔ کیوں غلط میانی سے کام لیتی ہیں؟ ایک بار ایک پرفیوم لیا نہیں تھا آپ سے؟ کان کی لو مسلتے ہوئے شہر نواز نے مسکراتے ہوئے اپنی صفائی پیش کی تھی۔ اوہو، تو تحفے تحائف کا تبادلہ بھی ہوتا رہتا ہے۔ ہائیکا کے تو تلوے پہ لگی سر پہ بجھی تھی۔ میرب میرب میرب، جسے دیکھو میرب کے گن گا رہا ہے۔ اگر اتنی اچھی لگتی ہے تو اسے مستقل گھر کا مکین بنا لے۔ میرے شریف اور سادہ مزاج باپ کو کیوں برگلا رکھا ہے؟ جلدی بھنتی وہ مہتاب بیگم کے کمرے میں آ گئی تھی۔ شریف، با کردار، با اصول، با میرے سادہ لوہ پاپا، علیہ ٹھیک کہتی ہے، یہ وڈیرے لوگ گھر میں بے شک بیوی کو سونے سے لاد دیں، مگر گھر سے باہر 2-3 دوستیاں ضرور پالتے ہیں۔ کمرے میں لیفٹ رائٹ کرتے وہ ہتھیلی پہ مکے برساتے ہوئے اپنی کھولن پر قابو پانے کی کوشش کر رہی تھی۔ بیگم مہتاب بغور اس کی حرکات و سکنات کو نوٹ کر رہی تھی۔ انہیں چند دنوں سے سمیرا بدلی سی محسوس ہو رہی تھی، نہ ٹھیک سے ان کے کام کرتی تھی اور نہ سیدھی طرح بات کرتی۔ وہ شہر نواز سے اس کی شکایت لگانے کا سوچ رہی تھیں۔ سنو لڑکی، مجھے ویل چیئر پر بٹھا کر ذرا باہر سبزے کی سیر کروا لاؤ، میرا جی اندر گھبرا رہا ہے۔ میرا موڈ نہیں ہے جانے کا، آپ کسی اور سے کہہ دیں، وہ بگڑے ہوئے لہجے میں بولی تھی۔ بیگم مہتاب کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ ہیں، کسی اور سے کہوں تو تم یہاں کس لیے موجود ہو؟ میری خدمت کے لیے نا؟ اگر میری خدمت نہیں کرو گی تو اپنا بوریا بستر سمیٹو یہاں سے۔ اس نے بدلحاظی دکھائی تو بیگم مہتاب نے بھی بے مروتی کا چولا پہننے میں دیر نہیں کی۔
उसने खामोशी से उनकी बात सुनी, अपना सेल उठाकर बैक डोर खोलते बाहर आ गई। अलिया के लातादाद मैसेज आए हुए थे। वो शादी निपटाकर घर वापस आ चुकी थी और उसकी गैर मौजूदगी पर इस्तफसार कर रही थी। वो वहीं सीढ़ियों पर बैठकर अप्लाई करने लगी। उसने अलिया को बताया कि वो इन दिनों बुआ के साथ उनके गांव में है। अगर दुबई का कहती तो वो पापा को कॉल करके कंफर्म कर लेती। पापा को दोस्तों का बताया और अलिया को बुआ के साथ जाने का। अगर इन तीनों का आपस में किसी भी तरह कांटेक्ट होता तो उसकी हकीकत खुल जानी थी। और पापा जो खैंचाई करते तो उसका सोचते ही उसे झुरझुरी आ गई थी। बस हायका बहुत हो गई, जांच परख बंदा देख लिया ना। अंदर से वही पक्का जमींदार और सरदार, रंगीन मिजाज और बद अहद क्या है जो वजी और पुरकशिश है। दिखने में हैंडसम है, बोलता है तो दिल मोह लेने की सलाहियत रखता है, मगर उसके दिल में तो किसी का तसरुफ है ना। और जिस घर पर नेम प्लेट लग चुकी हो तो उसे अपना घर क्यों कहा जाए। घुटनों पर थोड़ी टिकाकर आज़ादगी से सोचते हुए वो सामने लॉन के दिलकश मंजर को देखे गई। रंग बिरंगी तितलियों का एक गोल उड़ता हुआ फूलों पर बैठ गया था। उसे घर, बुआ और पापा बहुत याद आ रहे थे। सरासर उसे यहाँ अपना आप मिसफिट लग रहा था। बस कल या परसों घर के लिए निकलती हूँ, यहाँ मजीद टिकने का कोई रीज़न नहीं है मेरे पास। एक भीगी नज़र चारों तरफ डालते हुए वो दिल में बोली, न जाने दिल किस बात पर भर आ रहा था। सुनो, तुम्हें छोटे सरदार अपने कमरे में बुला रहे हैं। अचानक सकीना ने बैक डोर से झांकते उसे बोला था। वो उसे बुलाने यकीनन बेगम मेहताब के कमरे में आई थी। कौन छोटे सरदार? उसने बेख्याली में पूछ लिया। सरदार शहर नवाज और कौन? सकीना जरा गुस्से से बोली थी, जिसे उसके बनने पर गुस्सा आ रहा हो। साथ में कौन है उनके? खोए खोए अंदाज में पूछा था। मेरे बीबी हैं उनके साथ। तुम जाओ, मैं आती हूँ, बगैर गर्दन मोड़े कहा। यकीनन कमरे में बैठकर प्रोजेक्ट डिस्कस करने के साथ साथ और भी ढेरों बातें की जा रही होंगी। मीरब की पसंद नापसंद, उसके मशागिल, उसकी खूबसूरती की तारीफ, बैठे बैठे ही वो आज़ादगी में घिर गई थी। ये मुझे क्या होता जा रहा है? मीरब और शहरनवाज भले शादी कर ले, मगर मैं क्यों इतनी डिस्टर्ब हो रही हूँ? मैं तो आई ही इसलिए थी कि शहरनवाज की ज़ात में कोई कमी कोई खामी देखूं और उसके जवाब बनाकर पापा को इस रिश्ते से इनकार कर दूं। तो अब जबकि मेरा आना बेकार नहीं गया तो ये खामखा का डिप्रेशन क्यों? अपनी इन सारी बातों का जवाब उसके पास सिर्फ खामोशी थी, मुकम्मल खामोशी। रात को अपनी मखसूस जगह पर सोते हुए उसने शहर नवाज की तस्वीर की तरफ देखने से गुरेज करते हुए बेगम मेहताब की तरफ रुख कर लिया था। वो उसकी तरफ देख रही थी। तुमने आज मेरे बालों की कंघी नहीं की, मुझे मालिश नहीं की, खाना भी खुद मैंने अपने हाथों से खाया, मेरे कपड़े भी तब्दील नहीं करवाए। मैंने सारी बातों की शहर नवाज को रिपोर्ट कर दी है। अब वही तुम्हारा फैसला करेगा। मुझे तो तुम्हारी गरीबी पर तरस आता था, इसलिए खामोश रही, वरना तो 3 रातों से तुमने मेरी टांगे नहीं दबाई। वो खामोशी से उनकी लंतरानियां सुने जा रही थी। बेवा माँ, 8 बहन भाई और महारानी के नखरे देखो। उसकी मुसलसल खामोशी पर बेगम मेहताब ने गुस्से से बुड़बुड़ाते हुए करवट बदल ली थी। अगली सुबह बेहद चमकीली और रोशन थी। तमाम मुलाजमों ने नए कपड़े और जूते पहन रखे थे। सभी के चेहरे शादमां लग रहे थे। आज हुरम का अकीका था। सभी रिश्तेदार और अजीज मदऊ थे। इसी हिसाब से खाना भी बेहिसाब और बहुत ज्यादा बन रहा था। ज्यादा कामों को देखते हुए नौशाबा ने उसे किचन में दूसरी मुलाजमाओं के साथ काम पर लगा दिया था। मगर बीबी जी, ये लड़की तो कोई भी काम ठीक से नहीं करती। इस दिन कोरमे में ज्यादा मिर्चें इसने डाल दी थी। आपने रुखसाना को डांट दिया था, ऐसे हर काम बिगाड़ देती है। हाथ पर हाथ रखकर या तो बैठी रहती है। सकीना शिकायती अंदाज में नौशाबा से कह रही थी। क्यों लड़की, तुम्हारा काम करने का इरादा है या नहीं? नौशाबा ने सख्त लहजे में उससे पूछा। उसे नौशाबा के लहजे और अंदाज पर सख्त गुस्सा आया था। वो भला कहाँ इन लहजों और रवैयों की आदी थी। वो तो खुद ऑर्डर करने वालों में से थी। ऐसे तहकमाना लहजे भला कहाँ उससे बर्दाश्त होते थे। ताहम गुस्से को दबाते हुए वो बज़ाहिर अदब से बोली, माफ कर दें बीबी जी, अब ध्यान से काम करूंगी, कहते ही वहां से हट गई। अरे तुम तैयार क्यों नहीं हुई? माहीन को उसे 3 दिन पुराने कपड़ों में देखकर हैरत हुई थी। तुम्हें जो कपड़े और जूते दिए थे वो क्यों नहीं पहने? दर्जन ने कमीज इतनी लंबी और खुली सी डाली है कि मुझे पसंद ही नहीं आई, उसने लापरवाही से जवाब दिया। माहीन के सामने वो इसी टोन में बात कर लिया करती थी, क्योंकि माहीन के अंदर रवायती क्रोफर और तुमतराक ना था। बहुत अपनायत और नरमी से बोलती थी। कमाल करती हो, अगर पसंद नहीं आया था तो मुझे कहती, मैं तुम्हें अपना कोई सूट दे देती। चलो आओ, तुम्हें कोई जोड़ा दो। माहीन उसे साथ लिए अपने कमरे में आ गई थी। ये लो, तुम मेरा ये सूट पहन लो। एक बेहद स्टाइलिश और कीमती ड्रेस निकालकर उसकी तरफ बढ़ाया। वो वैसे भी फराख दिल थी, अपनी बढ़ती हुई चीजें बहुत आराम से मुलाजमाओं में तकसीम कर दिया करती थी। आज तो वैसे भी बहुत खुश थी कि आज उसकी प्यारी बेटी का अकीका था। आपके शौहर मुझे आपके कपड़ों में देखकर क्या कहेंगे? वो झिझक कर बोली थी। दरअसल कहना तो ये चाहती थी कि मुझे किसी की उतरन पहनने की आदत नहीं है। अरे नहीं, वो कुछ नहीं कहेंगे, वैसे भी मेरा ये सूट नया है, इसी चक्कर पर इस्लामाबाद से लिया है। माहीन हंसकर बोली थी। ब्लैक शेफोन की कामदार साड़ी में आज वो भी बहुत प्यारी लग रही थी। ब्लैक स्टोन्स की ज्वेलरी भी खूब जच रही थी। सूट उसने माहीन की ड्रेसिंग रूम में चेंज कर लिया था। ब्लैक और सिल्वर कॉम्बिनेशन का वेलवेट का सूट उस पर बिल्कुल फिट आ रहा था। ब्लैक वेलवेट का तंग चूड़ीदार पाजामा, लॉन्ग प्रिंटेड हाफ बाजू की शर्ट और साथ में
बड़ा सा दुपट्टा। काफी दिनों बाद वो अपने पुराने हुलिये में वापस आई थी। आईने में खुद को देखकर अच्छा फील हो रहा था, वरना तो लंबे खुले जोगे और सर पर दुपट्टे को लपेटे लपेटे अपना आप भी ऊपरी ऊपरी फील होता था। तुम यहीं तैयार हो जाओ, मैं जरा बाहर के इंतजाम देख लूं, माहीन उससे कहते बाहर निकल गई। सामने ड्रेसिंग टेबल पर कॉस्मेटिक्स का ढेर लगा हुआ था। उसे मेकअप से वैसे भी कोई खास दिलचस्पी नहीं थी। पहले भी वो सिंपल रहा करती थी, अब भी उसने काजल से अपनी खूबसूरत आंखों को मजीद दिलकश बनाया, लिप ग्लोज गुलाबी लबों पर फेरा और बस हाँ, परफ्यूम दिल खोलकर खुद पर बरसाया था। ब्राउन सिल्की बाल ऐसे ही संवार कर खुले छोड़ दिए थे। माहीन यार बात तो सुनो। कोई बाहर से जोर से उससे बोलता हुआ अंदर आ गया था और उस पर नजर पड़ते ही अपनी जगह पर जम गया। वाओ व्हाट अ मास्टरपीस, नौवारिद के लबों से बेअख्तियार निकला था। वो बुरी तरह घबरा गई थी। पता नहीं कौन है, पहले तो हवेली में कभी नहीं दिखा था। वो बिलावजह आईने की तरफ रुक करके खामखा बॉटल्स को तरतीब देने लगी थी। माहीन कहाँ है? मुकाबिल ने उसके सराफे का इंतहाई गहरी नजरों से जायजा लेते हुए पूछा था। वो बीबी जी तो भाई किसी काम से गई हैं, वो घबरा कर बोल पड़ी, वरना तो सामने खड़े शख्स की नजरें उसे अपने वजूद में बरमे की तरह चुभती हुई महसूस हो रही थी। व्हाट बीबी जी? वो हैरत के मारे चिल्ला उठा था। कौन हो तुम? अरे अभी तुम यहाँ आ गए, मैं तुम्हें बाहर ढूंढ रही थी। इतने में माहीन खुद अंदर आ गई तो उसकी जान में जान आ गई, सरहद से बाहर निकल गई। माही हु इज शी? वो जैसे किसी ट्रांस की हालत में पूछ रहा था। बड़ी अम्मा की मेट है, बेचारी को अपना जोड़ा पसंद नहीं आ रहा था तो मैंने अपना सूट उसे दे दिया। ये मेट है? ये बात को जैसे झटका लगा था माहीन की बात सुनकर। इतनी ब्यूटीफुल और इनोसेंट। मेरे भाई, मैं खुद भी उसे देखकर यूं ही हैरान हुई थी। तुम्हारा भी कोई कसूर नहीं। माहीन ने हंसते हुए उसकी हैरत को कम करना चाहा था। अनबिलीवेबल, मुझे तो लगा था कि जैसे कोई फेरी अपने फेरी लैंड से भटक कर इधर आ गई हो। बात तो जैसे अभी तक हाइका की शख्सियत के शहर में डूबा हुआ था। हाँ किस्मत देखो ना, बाप सर पर, एक माँ, 8 बहन भाई, कितनी दूर से चंद हजार की नौकरी करने आई है, सूरत शहजादियों जैसी, और नसीब नौकरानी का। माहीन को भी जैसे उसकी किस्मत पर तरस आया था। ऐसे शाहकार काम करने के लिए कुदरत नहीं बनाती, बल्कि इन्हें तो दिल में बसाया जाता है। बाद ने खुद कलामी की थी। हकीकतन हाइका की खूबसूरती ने उसे घायल कर दिया था। जिंदगी में बेशुमार खूबसूरत लड़कियां आईं, उनसे दाद पाई और चली गईं। कुछ को खुद उसने अपनी जिंदगी से निकाल फेंका था। खुद वो भी बेहद स्मार्ट और चार्मिंग पर्सनैलिटी का मालिक था। माहीन का इकलौता भाई बेशक शहर में तालीम हासिल की, शहर में कई बिजनेस शुरू कर रखे थे, मगर बुनियादी तौर पर वो था एक वडेरा ही, जिसके गांव में कई मुरब्बा जमीनें थीं, जिन पर काम करने वाले हारी और किसान उसे खुद से कहीं दूर निचले दर्जे की मखलूक लगा करते थे। वो कोई चौधरी शहर नवाज थोड़ी था जो इंसानों को अपने हमपल्ला समझते हुए इन्हें इज्जत और इकराम देता। वो तो चौधरी इबाद अकरम था जो जिंदगी की हर रंगीनी और दिलकशी से हिस्सा लेना अपना हक समझता था। हाइका भी तो इस दुनिया की दिलकश और खूबसूरती का एक हिस्सा थी जो उसको बुरी तरह भा चुकी थी। ऐसे में वो अपने हक से खुद को क्यों कर महरूम रखता? कमीना, जलील, बदतमीज, अब अगर सामने आया ना, मुक्का जड़कर नाक का मांसा तोड़ दूंगी। पिलर से टेक लगाए वो कब से खुद को ठंडा करने की कोशिश कर रही थी। माहीन के कमरे में अचानक वारिद होने वाले शख्स की गलीज और भूखी नजरें याद करके वो अब तक कितना ही अपना खून जला चुकी थी। ऐसे देख रहा था जैसे कभी कोई लड़की ना देखी हो। गुस्से से सोचते उसने लाउंज में नजर दौड़ाई। हर तरफ शोख भड़कीले आंखों को चुभते रंगों की बहार थी। तुम्हें चौधरी शहरनवाज साहब अपने कमरे में बुला रहे हैं। मुलाजमा उसके करीब आकर बोली तो वो चौंक उठी थी। अब ये क्यों याद फरमा रहे हैं? यकीनन बेगम मेहताब की शिकायत का कोई रिएक्शन होगा। खैर, मैं भी हिसाब बेबाक किए देती हूँ। इबाद की गुस्ताखाना नजरों ने पहले ही उसे तपा दिया था। अब इस बुलावे और वो भी जारहाना मूड के साथ शहरनवाज के कमरे की तरफ रुख करके चल पड़ी थी। एन दरवाजे पर पहुंचकर उसके मूड की जारियत एकदम से गायब हो गई थी। एक तरह की घबराहट ने उसके सुरापे को अपनी लपेट में ले लिया था। दिल अलग बगडेट भाग रहा था। मैं क्यों घबरा रही हूँ? मैं इसकी मुलाजमा थोड़ी हूँ। खुद को दिलासा देते हुए डोर पर हल्के से नॉक कर दिया। टांगे भी हल्की हल्की कांप रही थी। जी आ जाए। अंदर से उसकी शायस्ता आवाज उभरी थी। धड़कते दिल के साथ वो दरवाजा धकेल कर अंदर दाखिल हुई। वो टेबल पर पांव रखे अपनी ब्राउन लेदर की चप्पल का बुक्कल बंद कर रहा था। ऊपर सर उठाकर उसे देखा और फिर जैसे वहीं जमकर रह गया। एक बेहद स्टाइलिश लिबास में वो उसके सामने खड़ी अपनी मोमी उंगलियों को मरोड़ रही थी और उनाबी होंठों को कुचल रही थी। दाएं हाथ में सिल्वर चूड़ियां, बाकी पेंसिल हील सैंडल्स में मकीद उसके गोरे नाजुक पांव वो नजर हटाता तो कैसे हटाता, ताहम अगले ही लम्हे अपनी नजरों को उसके पुरफुसू सरापे से छुड़ाते हुए नॉर्मल अंदाज से बोला, आए सुमेरा बीबी बैठे। वो सोफे की तरफ इशारा करते हुए बोला, नहीं बस ऐसे ही ठीक है। वो धीमी आवाज में बोली। कुछ देर पहले वाला हौसला और जारियत न जाने कहाँ चले गए थे। चले जैसे आपकी मर्जी। वो कंधे उचकाकर आईने की तरफ मुतवज्जो हुआ। बड़ी अम्मा की तरफ से आपकी बड़ी शिकायतें मसूल हो रही हैं। तो एक लफ्जी जवाब इंतहाई सर्द अंदाज से देने के साथ ही वो उसे देखने लगी थी। गालिबन वो उसके इस जवाब से हैरान हुआ था। तभी तो आईने से रुख मोड़कर उसकी तरफ देखने लगा। तो ये कि आप उनका ख्याल रखें, उनकी ज़रूरियात वक्त पर पूरी करें, उनका दिल बहलाएं। इनका मूड खराब है तो इसे खुशगवार बनाने की कोशिश करें।
मीठे और दिलनशी अंदाज में बोलते हुए उसने ब्रश रखकर अब परफ्यूम की बोतल उठाई थी। खुद पर बेदरेग परफ्यूम उड़ेलते हुए वो आईने में अपना जायजा ले रहा था। कमरा तेज महक से भर गया था। माफ कीजिएगा, मैं ये नौकरी मजीद नहीं कर सकती। बेगम मेहताब के मिजाज को समझना मेरे लिए जरा मुश्किल है। कारपेट पर नजरें जमाए उसने अपनी तरफ से साफ जवाब दे दिया था। जवाब में शहर नवाज ने एक गहरी नजर से उसे देखा। वो बेहद उसे संजीदा और किसी हद तक खफा लग रही थी। आप शायद जानती नहीं कि बुजुर्ग और बच्चे में ज्यादा फर्क नहीं होता। बुजुर्गों को बच्चों की तरह ट्रीट करना पड़ता है। जी मुझे मालूम है, मगर मैं ये नौकरी नहीं कर सकती। मैं कल से अपने घर जा रही हूँ। ऐसे कैसे जा सकती हैं? असूल के मुताबिक आपको ये जॉब पूरे 1 माह करनी है। वो फैसला कुन अंदाज में बोला। जी नहीं, इश्तेहार में कोई ऐसी 1 माह की शर्त नहीं लिखी थी। ऐड है मेरे पास, वो तड़क कर बोली थी। शहर नवाज को उसके अंदाज पर हंसी आ गई थी। चले वहाँ शर्त ना सही, वैसे भी एक असूल है, जब कोई जॉब छोड़ी जाती है तो 1 माह पहले इतला दी जाती है। आप तो 1 दिन पहले इन्फॉर्म कर रही हैं। उसे जैसे इस बहस में मजा आ रहा था। ये कोई ऑफिस जॉब नहीं है कि मैं 1 महीना पहले इतला दूं। वो नुज़ रूठेपन से बोली थी। चले जैसे आपकी मर्जी। मैं 1 महीने की दरख्वास्त इसलिए कर रहा हूँ कि इसी माह अब्बू मेरी शादी का प्रोग्राम बना रहे हैं। मेरी बीवी आ जाएगी तो वही बड़ी अम्मा की खिदमत करेगी। वो बड़े दोस्ताना अंदाज में कह रहा था। उसकी बात पर हाइका के सीने पर उसका दिल फड़फड़ा कर रह गया था। फिर न जाने क्या सोचकर तन से पूछ लिया, कौन? ये मीरब हमदानी? जी नहीं, हाइका शिराजी, आसिफ शिराजी की बेटी। शायद आपको किसी ने बताया नहीं। वो उसकी आंखों में झांक कर बोला था। वो बेसाख्ता नजरें चुरा गई थी। वो भी तो आज मामूल की निस्बत कहीं ज्यादा दिल खींचने की हालत में लग रहा था। हल्के सुरमई शलवार सूट पर ब्राउन वास्किट और साइड कंधे पर हल्की शॉल लिए अपनी तमाम तरवजात के साथ उसका काम तमाम किए दे रहा था। हाइका को लग रहा था कि अगर वो कुछ देर और उसके कमरे में रुकी तो मोम बनकर पिघल जाएगी। उसका जाहिरी बहरूप भाप बनकर उड़ जाएगा। तभी तो उसकी बात का जवाब दिए बिना तेजी से बाहर निकल आई थी। बाहर काफी तादाद में मेहमान आ चुके थे। मीरब हमदानी रेड और ब्राउन इम्तजाज के डिजाइनर सूट में मलबूस थी। शॉर्ट शर्ट और पैंट्स के साथ उसका फिगर बेहद भला लग रहा था। कानों में मैचिंग आवीज़ें और लाइट सी लिपस्टिक के साथ वो मामूल के दिनों की निस्बत कहीं प्यारी और खूबसूरत लग रही थी। खाना लग चुका था। शहर नवाज अपनी प्लेट में थोड़ी सी बिरयानी और सलाद लिए ग्लास वॉल के करीब जा खड़ा हुआ। मीरब के हाथ में भी शारमे की प्लेट थी जिसे वो नज़ाकत से खा रही थी। दोनों साथ साथ खड़े खाने के दौरान हल्की फुल्की गुफ्तगू भी कर रहे थे। हाइका की निगाहें इन दोनों पर जमी थी। इन निगाहों में तिश्ने की शिकायत और खुफगी थी। उसे अफसोस हो रहा था जब शहर नवाज ने अपनी मंगेतर के लिए उसका नाम लिया था तो वो क्यों ना बता सकी कि हाइका शिराजी के दिल में उसके लिए सख्त नाराजी और नापसंदगी है। वो उसे कभी अपना लाइफ पार्टनर नहीं बनाएगी। वो किसी धोखेबाज को अपनी जिंदगी में जगह नहीं देगी। मगर वो तो वहां गोया उसकी शख्सियत के शहर से बच निकलने की खातिर नीचे आई थी। उसे क्यों लग रहा था जैसे ये जादूगर उसे अपनी बातों और शख्सियत के जाल में बांध देगा और वो कभी उस फंदे से खुद को ना छुड़ा पाएगी। उसकी निगाह का मरकज वो दोनों थे तो वो भी आबाद की निगाहों का मरकज बनी हुई थी। इन निगाहों में उसके लिए तारीफ तलब और हवस सभी कुछ मौजूद था। इबाद का बस नहीं चल रहा था कि वो अभी इस कामनी सी लड़की का हाथ थामे और अपने फॉर्म पर बने कॉटेज में ले जाए और अपने मखसूस अंदाज में खराज तहसीन पेश करे। उसके हुस्न को दाद देते हुए अपनी वारफतगियों का अमली सबूत पेश करे। अपने सेल फोन पे वो खटाखट हाइका की मुख्तलिफ एंगल्स में तस्वीरें लेता जा रहा था। इन्हीं तस्वीरों को काम में लाकर वो उस परिवेश को हासिल कर सकता था। उसका शैतानी जहन उसे कई तरीके से समझा रहा था और लबों पर शैतानी मुस्कुराहट खिल रही थी। पता नहीं ये फंक्शन की थकावट थी या किसी और बात का स्ट्रेस। अगले दिन उसकी तबीयत काफ़ी मुजम्मल थी। इंतहाई सुस्ती और ढीलेपन से अपना बैग सेट किया। कल उसे यहाँ से निकलना था। तुम्हें नुशाबा बीबी उधर वर्जिश वाले हॉल में बुला रही हैं। सकीना ने दरवाजे से सर निकालकर पैगाम पहुंचाया। क्या मुझे? उसने हैरानी से पूछा था। हाँ तुम्हें। सकीना ने दीदें घुमाते हुए मुस्कुराकर इस्बात में सर हिलाया। मगर जिम वाले हॉल में क्यों? वो उलझी थी। मुझे क्या पता, शायद कोई सफाई वगैरह करवानी हो। सकीना के दांत पूरे के पूरे बाहर थे। हाँ हाँ जाओ, सबके काम करो, बस इस बुढ़िया के अलावा जिसके लिए आई थी। बेगम मेहताब उसे उठता देख जलकर बोली। जिम में सफाई, और वो भी इस वक्त। वो दुपट्टा अच्छी तरह लपेटते हुए उसने खिड़की से बाहर देखा था। रात का स्याह आंचल माहौल को अपनी गिरफ्त में ले चुका था। बात सुन लेती हूँ, काम वाम मैं नहीं करती, मेरी तबीयत खराब है। वैसे भी कल मुझे रवाना होना है। दिल ही दिल में शकूक व शुबहात को दबाते हुए वो जिम की साइड पर चलती थी। एक तवील कॉरिडोर था जिसे अबूर करके दाईं तरफ मुड़ने पर जिम बना हुआ था जहां दुनिया की बेहतरीन वर्जिशी आलात मौजूद थे। कॉरिडोर लाइट से मुनव्वर लेकिन सुनसान पड़ा था। सभी रिहायशी हिस्से की तरफ ज्यादा आमदोरफ्त रखते थे। अचानक दाईं तरफ के कमरे से कोई निकला और उसका हाथ थामकर अपनी तरफ खींच लिया था। उसकी चीख निकल गई थी जिसकी गूंज खाली कॉरिडोर के आखिरी कोने तक गई थी। हाय मैं अबाद, तुम्हें कल देखा तो तुम्हें पाने को दिल मचल गया। कैसी हो माय स्वीट हार्ट? वो मुस्कुराकर उसे पूछ रहा था और वो फटी फटी निगाहों से उस शख्स को देख रही थी जो उसके इल्म के मुताबिक माहिन का भाई था, जिसके चेहरे की खबीस मुस्कुराहट और हवसनाक निगाहें उसके घिनौने इरादों का पता दे रही थीं। छोड़ो मेरा हाथ।
वो थूक निकलते हुए इंतहाई खौफजदा होकर बोली थी, साथ ही अपना हाथ उसकी बेरहम गिरफ्त से छुड़वाने की सही की, मगर उसने तो मजीद कस लिया था, इतना कि उसे लग रहा था जैसे उसके हाथ का चूरा बन जाएगा। मारे अजियत के उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। डार्लिंग, चलो मेरे साथ मेरे कॉटेज पे, मेरी मर्सिडीज रेडी खड़ी है, वहां चलकर तुम्हें मोहब्बत, सुकून और लुत्फ की ऐसी दुनिया की सैर करवाता हूँ जो आज तक तुमने कभी नहीं की होगी। नरमी और मोहब्बत से पुचकारते हुए वो उसे साथ घसीटने लगा। वो खुद को छुड़वाने की हर मुमकिन कोशिश करने लगी, मगर इस हवस के मारे शख्स पर उसकी तगोदोद का कोई असर नहीं पड़ रहा था। वो ना चाहते हुए भी उसके साथ घसीटती चली जा रही थी। दुपट्टा कहीं दूर पीछे रह गया था। छोड़ो कमीने जलील इंसान, मुझे कोई है, हेल्प मी, खुदा के लिए कोई है। उसकी सारी चीखों पुकार खाली दीवारों से टकरा कर वापस उस तक आ रही थी। बात को जैसे उसका रोना चिल्लाना लुत्फ दे रहा था। तभी तो मुस्कुराते हुए उसे घसीटे जा रहा था। सकीना को 2000 थमाकर सारी सिचुएशन समझाते हुए बड़े आराम से शिकार को अपने जाल में बुला लिया था। बस अब चार कुछ फासले पर रह गई थी। जाने मन क्या हुआ जो किस्मत में मेट बनना था, मगर मैं तो तुम्हें दिल की कोइन बनाना चाहता हूँ। उसके कानों के करीब उसने जहर अफशानी की थी। नहीं नहीं, रोते बिलबिलाते हुए वो खुदा को दिल ही दिल में पुकार रही थी, जो वाहिद उसकी नामुस की मोती को गुनाह की दलदल में लिथड़ने से बचा सकता था। ये बात छोड़ो इसे। एक दमंग गुस्सीली आवाज़ कॉरिडोर के सिरे से आई थी, तो जैसे वक्त भी सहम कर थम गया था। फिर तेज कदमों से भागता हुआ कोई आया और आते ही जनाटेदार थप्पड़ इबाद के चेहरे पर दे मारा। थप्पड़ की गूंज दीवारों से कई लम्हों तक टकराती रही थी। शेरी, तुमने मुझे थप्पड़ मारा? हाउ डे यू! ये बात तो जैसे अपनी बेइज्जती पर पागल हो उठा था। हाँ, मैंने तुम्हें थप्पड़ मारा। तुम हमारी हवेली की इज्जत पर हाथ डालोगे तो तुम्हें मैं गोली भी मार सकता हूँ। सुर्ख चेहरे की इज्जत साथ वो गुर्राते हुए बोला था, और वो दीवार के साथ लगी खौफ से थर थर कांपते हुए उसकी आंखों से निकलते गजब के शोलों को पहली बार देख रही थी। एक मिनट के हाथ पकड़ने पर तुम मुझे गोली मारोगे? ये बात को लगा जैसे शहर नवाज का दिमाग चल गया हो। हाँ, इस हवेली की मुलाजमाओं की इज्जत भी उतनी ही कीमती और अहम है जितनी यहाँ के मालकों की। इस घर में काम करने वाली कोई नौकरानी हो या हमारे खेतों में काम करने वाली कोई हारी मेहनतकश औरत, उनकी तरफ जिसकी भी आंख गलत इरादे से उठी, वो आंख ही मैं निकाल लूंगा, चाहे वो आंख मेरे किसी अपने ही की क्यों ना हो। धाड़ से मुशाबा आवाज के साथ वो इबाद को खूनी निगाहों से देख रहा था, जैसे अभी इसी वक्त उसकी जान लेने का इरादा हो। एक मिनट के लिए तुमने मुझ पर हाथ उठाया, उसका तावान तुम्हें भुगतना पड़ेगा। ये बात धमकाते हुए कह रहा था। तुम्हें माहीन भाभी और दिल नवाज भाई की वजह से रियायत मिल गई है, वरना तुम्हारी सारी बदमाशी नाक के रास्ते निकालने की सलाहियत रखता हूँ मैं। ये बात की धमकी से मुतासिर हुए बगैर वो तेज तनफुस के साथ बोला था, देख लूंगा मैं तुम्हें। फटे हुए होंठ से खून साफ करते हुए इबाद वहां से चला गया। खाली सुनसान कॉरिडोर में हाइका की सिसकियां गूंज रही थीं। शहर नवाज ने एक खामोश नजर उस पर डाली और दूसरी दूर पड़े उसके दुपट्टे पर। मजबूत कदमों से चलते हुए जरा सा झुककर दुपट्टा उठाया और करीब आकर उसके सर पर डाल दिया। हाइका ने उसकी तरफ देखे बिना तेजी से दुपट्टा अपने गिर्द लपेट लिया। और तुम यहाँ क्यों आई थी? जब तुम्हें कहा था कि तुम खुद को बड़ी अम्मा के कमरे तक महदूद रखोगी, तो यहाँ आने की जरूरत क्या थी? वो अब डिपट कर उससे पूछ रहा था। मुझे सकीना ने कहा था कि जिम वाली साइड पर तुम्हें नुशाबा बीबी बुला रही हैं, इसलिए मैं आ गई। हिचकियों के दरमियान उसने बताया। ये सकीना कमजर्फ औरत। शहर नवाज ने गुस्से से दांत पीसे। वो सकीना और नशाबा को सामने बुलाकर सारा मामला क्लियर कर सकता था, मगर अहमियत इस सामने खड़ी लड़की की इज्जत की थी, जिसके आंसू उसे बुरी तरह डिस्टर्ब कर रहे थे। स्टूपिड लड़की, तुम्हें खुद अपना सेंस इस्तेमाल करना चाहिए था। अम्मी इधर साइड पर तुम्हें क्यों बुलाएंगी? ज्यादातर ये हिस्सा मर्दों के जेरे इस्तेमाल होता है। डांटते हुए उसका हाथ पकड़ लिया और एक साइड का दरवाजा खोलकर एक कमरे में आ गया। उसी कमरे से एक तवील राहदारी निकलती थी, जिसका इख्तिताम अकबी लॉन की तरफ होता था। वो खामोशी से घसीटती उसके कदमों का साथ देती जा रही थी। वो सामने बड़ी अम्मा के कमरे का बैक डोर है, उधर से चली जाओ। वो उसका हाथ छोड़ते हुए गंभीर आवाज में बोला था। जिम वाली साइड पे मुलाजमीन के क्वार्टर्स बने हुए थे। वो जमीनों से फारिग होकर करीम बख्श के क्वार्टर की तरफ जा रहा था। करीम बख्श को डॉक्टरों ने टीबी की तशखीस की थी। शहर नवाज ने शहर में एक बेहतरीन अस्पताल में करीम बख्श को एडमिट करवाया था। बेहतरीन तिबी सहूलतों की बदौलत करीम बख्श तेजी से रोबा सेहत था। यही गुड न्यूज़ उसकी बीवी बच्चों को सुनाने के लिए वो उसके क्वार्टर की तरफ जा रहा था कि उसने एक नुस्वानी चीख सुनी थी। फिर उसके मुतवातर आवाज़ें आने लगी थी। वो अंदर जाना मौकफ करके उधर भागता हुआ आ गया और यहाँ का मंजर देख तो उसकी आंखों में खून उतर आया था। अपनी अयाश और बदफितरत की वजह से उसे इबाद हमेशा से बुरा लगा था। उसे इबाद का हवेली में आना जाना भी बुरा लगता था, मगर माहीन की वजह से वो जब्त के घूंट भर कर रह जाता था। इबाद का ज़्यादातर वक्त गलत कामों में सर्फ होता था। इतना तो वो जानता था, मगर वो उसके घर की ही फर्द को नापाक इरादों से फोकस करेगा, ये तो गुमान में भी ना था। वो चाहता तो इबाद को अभी घसीटता हुआ माहीन और सबके सामने ले जाता और उसके करतूत खोलकर बता देता, मगर वो बखूबी जानता था कि इबाद की हैसियत कभी इस घर में नहीं बदलेगी। अलबत्ता इस मासूम लड़की की शोहरत ज़रूर दागदार हो जाएगी, इसलिए उसके मामला फहम तबीयत ने बात को दबाने का सोच लिया था।
हाइका लॉन अबूर करके बैक डोर तक पहुंच चुकी थी। दरवाजा खोलने से पहले उसने मुड़कर देखा था। वो अभी तक वहीं खड़ा उसे देख रहा था। नजर मिलने पर जरा सा मुस्कुराया। हाइका की आंखें फिर से भर आई थी। वो गड़ाप से अंदर कमरे में घुस गई। अगली सुबह वो बुखार में तप रही थी। आय हाय, इसे देखो, ये बूढ़ों बीमारों की खिदमत करने आए थे, खुद बीमार पड़ गए। बेगम मेहताब पलंग पर बैठी खुद से बातें कर रही थी। अरे कोई बच्ची को देखे, कब से बेसुध पड़ी है, ना जाने किन माँ बाप की बच्ची है। इन्हें अब ममता आ रही थी याद। पूरा दिन उसका गशी की हालत में गुजर गया था, तो तशवीश होना तो लाजमी बात थी। शाम के टाइम में रशीदा उसके लिए दलिया और बुखार का सिरप और गोलियां ले आई थी। उसने खामोशी से दवा पी ली और फिर थोड़ा सा दलिया खाने लगी। साहब जी कह रहे थे कि अगर सुमेरा का बुखार कल तक ना उतरा तो डॉक्टर के पास दिखाएंगे। रशीदा की बात पर उसका दिल धड़क उठा था। कौन से साहब ने कहा है? उसने कमजोर आवाज में पूछा। बड़े साहब खालिक नवाज चौधरी ने। ओह, रशीदा का जवाब सुनकर ना जाने क्यों उसकी आंखों की सतह गीली हो गई थी। दलिया एकदम से कड़वा लगने लगा था। रशीदा ने उठकर उसकी पेशानी पर हाथ रखा। ओ खुदा, ये तो तनूर की तरह गर्म है, जरा हाथ दिखा। रशीदा ने उसका दायां हाथ थामना चाहा, मगर उसने सरहद से दायां हाथ अपनी टांगों में दबा लिया। रशीदा को उसकी हरकत बड़ी अजीब लगी थी। इस हाथ पे किसी का लम्स उसे तकवीत दे रहा था और वो इस लम्स को ज़ाय नहीं होने देना चाहती थी। इसी दाएं हाथ पर अपना दहकता रुखसार रखे वो ज़बरदस्ती सोने की कोशिश करने लगी थी कि सुबह उसे हर हाल में यहाँ से निकलना था, चाहे तबीयत ठीक हो या ना हो। अल्लाह, मेरी बच्ची कितनी सूख कर कुमला गई है। पीली फटक रंगत आंखों के गिर्द हल्के, ऐसे कैसे हालत बना ली अपनी। बुआ जीनत उसके चेहरे को हाथों में थामे तशवीश से कह रही थी। वो जब से गांव से आई थी तब से लातादाद बार उसके चेहरे और हाथों को चूमते हुए अपनी बेकरारी और मोहब्बत का इजहार कर रही थी। ये लड़की अलिया एक नंबर की चटोरी और नदी थी। कितना कुछ इस घर से खा पी जाती है, और मेरी बच्ची को जैसे अपनी खाला के घर फाके करवाए हों। आए तो सही, इस बार खूब सुनाऊंगी उसे। बुआ को अलिया पहले कौन सा अच्छी लगती थी, अब तो उसकी कमजोर हालत देखकर उन्हें खूब ताव आया था उस पर। अरे नहीं बुआ, आप उसे कुछ नहीं कहेंगी। वो घबराकर इन्हें टोक गई। मैं अलिया के साथ उसकी आंटी के घर नहीं गई थी, बल्कि हम सब दोस्त पाकिस्तान की सैर पर निकल गई थी। उसने फौरन बात बना डाली। मुबादा बुआ कहीं अलिया पर चढ़ाई ना कर दे। उफ हाइका, झूठ पर झूठ। उसने गहरी सांस भरते हुए सोफे की पुट पर सर टिका दिया। अरे तो बेटा, सैर के दौरान खाना पीना क्यों छोड़ दिया था? बुआ की सुई अभी तक उसकी सेहत पर अटकी हुई थी। अरे बुआ, खूब खाया पिया, घूमे फिरे, लेकिन सच में कहीं भी आपके हाथों जैसा जायका ना था। अब घर में रहकर खूब पेट भरकर आपके हाथ के बने लजीज खाने खाऊंगी तो एकदम से फिट और ठीक ठाक हो जाऊंगी। वो उनके बूढ़े हाथों को गर्मजोशी से दबाते हुए मोहब्बत से बोली। चलो ठीक है, फिर मैं भी आपकी पसंदीदा गाजर का हलवा लाती हूँ। बुआ उसकी बात पर खुश होकर किचन की तरफ चल दी। वो कसलमंदी से वहीं लेट गई थी। दिल किसी काम में नहीं लग रहा था। दिलो दिमाग पर एक अजीब सी बेहिसी छाई हुई थी। जहन पर बार बार एक ही मंजर चलता रहता था। इबाद का उसका हाथ पकड़कर बदतमीजी की कोशिश करना, उसका रोना चीखना चिल्लाना, और ऐसे में किसी मेहरबान हस्ती का अचानक से आकर इस मुसीबत से निकालना। वो अब तक कितनी ही बार इन जागसल लम्हों की याद करके रो चुकी थी। अगर इबाद अपने मज़मूम मकासद में कामयाब हो जाता तो पापा तो अपनी जान से गुजर जाते। इसी सोच ने ही उसकी जान पर कपकपी तारी हो जाती थी। तुम्हें किसने इधर आने को कहा था? एक डांटती डिपटती गौसली आवाज उसके कानों में गूंजी थी। शहरी लड़कियां अच्छी भी होती हैं, जैसे मीरब, खूबसूरत, हसास और हमदर्द। उसकी आंखें जरा सी नम हुई। मेरे अब्बू इसी माह मेरी शादी करने का इरादा रखते हैं, फिर मेरी बीवी आकर बड़ी अम्मा की खिदमत करेगी। हमवार, मुतवाजन, खूबसूरत लहजा। हाइका के सर में जैसे शदीद दर्द होने लगा था। वो वहीं उठकर अपनी कनपटियां दबाने लगी थी। चली गई? क्या मतलब? वो नौशाबा की बात पर हैरानी से बोला था। हाँ बेटा, बड़ी अम्मा बताती हैं कि सुबह जब वो उठी तो देखा सुमेरा कमरे में नहीं थी। अल्लाह जाने किस ढंग की लड़की थी, ना मिलकर गई ना तनख्वाह ली। अरे हाँ, याद आया, वो मुझे बताकर गई थी कि एक दो दिन में वो जॉब छोड़ने वाली है। नौशाबा की बात पर उसने जल्दी से वजाहत दी। वो उसके बारे में कोई ऐसी वैसी बात सुन नहीं सकता था, चाहे कहने वाली उसकी अपनी माँ ही क्यों ना हो। तनख्वाह भी मुझसे ले ली थी। कह रही थी कि उसकी माँ की तबीयत खराब है, उसे जाना पड़ेगा। अपनी तरफ से उसने नौशाबा को मुतमईन किया और अपने रूम में आ गया। तो हाइका शिराजी बस इतने ही दिन टिक पाई यहाँ। चलते हुए वो स्लाइड विंडो के पास आ गया। वो दिन वो कैसे भुला सकता था जब शारिक लोगों ने जबरदस्ती उसे नादरे एरियाज की सैर में घसीट लिया था। वहां की सब्जाजारों में उसे एक बेहोश लड़की मिली थी, जिसकी बेहोशी की वजह वो बावजूद कोशिश के मालूम न कर पाया था। लड़की खासी खूबसूरत और किसी वेल ऑफ फैमिली से बिलोंग करती दिखती थी। उसने दोबारा सा बार बल्कि मुतअद्दिद बार उस बेहोश पड़ी लड़की को देखा था, और इस देखने में तशवीश, परेशानी और फिक्रमंदी थी। इन्हीं दिनों इत्तेफाक से उसका रिश्ता डिस्कस हो रहा था। चौधरी खालिक नवाज उसका रिश्ता अपने दोस्त आसिफ शिराजी की इकलौती बेटी से करना चाहते थे। दिन रात हाइका शिराजी का तस्करा वो खामोशी से सुनता रहता था। इसलिए तो जब इस बेहोश पड़ी लड़की को उसकी टीचर्स और साथी वहां से ले गए तो वहां पीछे रह जाने वाले कॉलेज कार्ड को देखकर वो चौंक उठा था। तकरीबन वही क्वाइफ दर्ज थे जो माहीन भाभी और अम्मी उसे उसके होने वाले रिश्ते के बारे में बताती रहती थी।
उसे एकदम से अफसोस हुआ था कि इतनी बार इस लड़की को फिक्रमंदी और परेशान भरी नजरों से उसे देखा था, मगर अफसोस एक इश्तियाक, मोहब्बत और पसंदगी की नजर उस पर ना डाल सका। दिल में गहरी उलझन लिए वापस चला आया था। कार्ड उसकी जेब में था। अगले माह अब्बू ने उसे चंद तहाइफ आसिफ शिराजी के घर देने को कहा तो वो राजी हो गया। चलो इस बहाने तो मोहतरमा का दीदार हो जाएगा और उलझन भी दूर होगी कि ये वही है या कोई और। वाई अफसोस, वहां जाकर सिर्फ बुजुर्ग खातून ने आदाब मेजबानी निभाए, किसी दोशीजा ने झलक ना दिखाई थी। आसिफ विला से निकलते हुए उसने वही कार्ड निकाल कर देखा तो एड्रेस बिल्कुल एक ही था। इसका मतलब है कागान में मिलने वाली लड़की ही मेरी लाइफ पार्टनर बनने की खुशनसीबी हासिल करने वाली है। उसे वहीं पर यकीन हो गया था। खैर, कब तक छुपेंगी, एक ना एक दिन तो सामना करना ही पड़ेगा। और इत्तेफाक से अगले माह अपने घर के लॉन में फूल चुनती लड़की को देख वो दम बखुद रह गया था। वही चेहरा, वही कद, वही ब्राउन आंखें और दराज घनी पलकें। फर्क सिर्फ ये था कि वो इस वक्त वेस्टर्न पहनावे में थी और यहाँ एकदम से सादा और मामूली कपड़ों में मलबूस थी। एक इंसान इतनी मुशाबत किसी दूसरे इंसान से कैसे रख सकता है? आंखों में गहरी उलझन लिए वो अंदर आ गया था, मगर उसका वजदान कहता था कि कागान में मिलने वाली बेहोश लड़की बिल्कुल यही है जो इस वक्त बड़ी अम्मा की मेट बनकर खड़ी है। और हर गुजरते दिन के साथ उसके अंदाजों की तस्दीक होती गई। जब माहीन ने उसके कानों में डायमंड टॉप्स देखकर हैरानी का इजहार किया था तो उसे भी वो टॉप्स याद आ गए थे जो उसने बेहोश पड़ी लड़की के कानों में देखे थे। उसने कार्ड निकालकर पासपोर्ट साइज तस्वीर को बगौर देखा तो वहां भी यही टॉप्स उसके कानों में थे। अब तो किसी कंफ्यूजन का सवाल ही पैदा नहीं होता था, मगर ये मेट बनकर हवेली में क्यों आई थी? यही बात सोचकर वो उलझ जाता था। खैर, मोहतरमा को जो भी मकासिद हो आगे खुलकर सामने आ जाएंगे। कौन कब तक अपनी असलियत छुपा सकता है भला? वो बिल्कुल मुतमईन और पुरसुकून था। माहीन का अंदाज वो उसके बारे में बिल्कुल दुरुस्त था। वो अपने एटीट्यूड और बातों और लद्देअमल के लिहाज से कहीं से भी किसी गरीब और ज़रूरतमंद घर की नहीं लगती थी। पहले तो डायमंड टॉप्स, फिर एक महंगे सेल फोन पर उसे बात करते दिख रहा था। बात बेहद सुथरे और शास्ता लहजे में हो रही थी और अंग्रेजी अल्फाज का ज़रूरतन इस्तेमाल वो जोर से कहका लगाते लगाते रह गया था। हाय का शिराजी, तुम बोल्ड और कॉन्फिडेंट बेशक हो, मगर एक बहुत ही बुरी अदाकारा भी। धीमे से बोलते हुए वो मुस्कुराया था। आसिफ शिराजी ने पूरा घर रेनोवेट करवा लिया था और वो इसी चक्कर में उसकी शादी करना चाहते थे। घर के पर्दों से लेकर फर्नीचर तक सब कुछ चेंज हो चुका था। जिस रात वो पाकिस्तान पहुंचे थे, पहुंचने के ठीक आधा घंटा बाद उसे अपने रूम में बुला लिया था। आई होप बेटा आपने अच्छी तरह सोच लिया होगा, काफी टाइम ले लिया आपने। जो फैसला है अब उसे फाइनल कर ही दें तो बेहतर है। वो मुंतजिर निगाहों से उसे देख रहे थे। पापा, मेरे सोचने समझने से क्या होता है? जो दानाई आपके पास है, मैं सारी उम्र भी बता दूं तो तब भी मेरे पास इतनी नहीं आ सकती। और मुझे आपके फैसले पर पूरा भरोसा है। सर झुकाए दीबी आवाज में उसने उनके फैसले पर हाँ की मोहर जब्त कर दी थी। आसिफ शिराजी ने बेसाख्ता उसे गले लगा लिया था। जीती रहो बेटा, माँ बाप के फैसलों में खुदा की रजा शामिल होती है। जो औलाद माँ बाप के फैसलों पर सर झुका देती है ना, उनकी नैया पार ही होती है। वो काफी देर उसे सीने से लगाए खड़े रहे थे। खालिक नवाज अगले हफ्ते शादी की शॉपिंग के सिलसिले में आ रहा है। वो सब तुमसे मिलना, तुम्हें देखना चाहते हैं। वो खामोशी से बाप की खुशी और जोश को नोट करती रही थी, फिर छोटे छोटे कदमों से चलती आईने तक आ गई। आईना उसे उसकी नई ही तस्वीर दिखा रहा था। डल स्किन, रूखे बाल, खुश्क होंठ। वो काफी देर तक खड़ी आईने में अपना जायजा लेती रही थी। फिर अचानक से उसने मुड़कर अपना मोबाइल उठाया। उसकी उंगलियां ब्यूटी पार्लर का नंबर तलाश रही थी। उसने ब्यूटिशियन से आज शाम की अपॉइंटमेंट ले ली थी। खूबसूरत, हमदर्द और नेक दिल। उसके कान के करीब कोई खूबसूरत मर्दाना आवाज गूंजी थी। खालिक नवाज अपनी फैमिली के साथ आ चुके थे। आसिफ शिराजी उनका इस्तकबाल करने गेट तक आ गए। बुआ जीनत इंतहाई फुर्ती से किचन में खाना तैयार करवा रही थी। उसने रेड और ब्लैक स्टाइलिश सा डिजाइनर सूट पहना और आईने के सामने आ गई। ब्यूटिशियन के मुशाक हाथों ने किसी हद तक उसकी साबका शिफाफ और चमकदार रंगत और बालों की नरमी और सुनहरापन वापस कर दिया था। लाउंज से आती बहुत सी खुशगवार आवाजों और कहकों ने उसकी धड़कन को बेतरतीब कर दिया था। यकीनन बुआ उसे आकर सबको सलाम करने का कहेंगी, ये सोचकर वो लॉन में आ गई और संगी बेंच पर बैठ गई। काश मैं हवेली ना गई होती तो आज मुकम्मल इत्मीनान से सबसे मिल लेती, सबके दरमियान बैठकर बातें करती। यूं मुंह छुपाकर तो इधर ना बैठना पड़ता। बैठे बैठे उसने अपनी अकल को कोसा था। अगर ना जाती तो यूं ही अपने इनकार पर डटी रहती। वहां जाकर ही शहर नवाज की शख्सियत के जौहर खुले थे। उसके दिमाग ने उसे समझाया था। वाकई वो तो गांव इसलिए गई थी ताकि अपने इनकार का कोई ठोस जवाब ढूंढकर आसिफ शिराजी के सामने ले आए। मगर वहां क्या हुआ? बुरी तकदीर इबाद की सूरत घात लगाए बैठी थी। अगर जो वो मेहरबान फरिश्ता वहां ना आता तो उसका मुकद्दर यकीनन खुदकुशी या ऐसी ही कोई हराम मौत होती। वो अपना दिल कैसे न हारती जिसने आकर उसके जौहर नुस्वा को आलूदा होने से बचाकर अपनी पनाहों में ले लिया था। जिसकी अच्छाइयों का सच में सब गुण गाते थे, जो हमदर्द था, फयाज था, इंसानियत
کہ درد کا جوہر اس کے پاس تھا، وہ اپنے دل کو اس کے نام پر دھڑکنے سے کیسے روکتی جب خود ہی دل ہار چکی تھی؟ تو ایسے میں کیوں نہ اپنے باپ کو ہاں کا مسردہ سنا کر ساری عمر کے لیے ان کی نظروں میں سرخرو ٹھہرتی۔ لان میں پڑے خشک پتے کسی کے پیروں میں آ کر چرچرائے تھے۔ اس نے اپنے خیالوں سے چونک کر سر اٹھایا، وہ سامنے کھڑا تھا اپنی تمام تر وجاہت اور ذات کی اچھائیوں کے ساتھ۔ کیسی ہو؟ مسکرا کر پوچھتے ہوئے ذرا سا اس سے ہٹ کر اس کے پہلو میں بینچ پر بیٹھ گیا۔ وہ آج بلیک جینز کے اوپر وائٹ شرٹ کے ساتھ ہمیشہ کی طرح ہینڈسم اور دلکش لگ رہا تھا۔ میں نے سوچا تنخواہ بھی دے آؤں اور طبیعت کا بھی بوجھاؤں۔ سنا تھا سخت فلو تھا۔ وہ جیب سے والیٹ نکالتے ہوئے عام سے انداز میں کہہ رہا تھا۔ کیا مطلب؟ کیسی تنخواہ؟ وہ بری طرح گڑبڑائی تھی۔ ارے بھائی، بڑی اماں کی پوری 2 ہفتے خدمت کرنے کی تنخواہ اور کیا؟ معصومیت سے کہتے ہوئے شہر نواز نے اس کی آنکھوں میں جھانکا تھا۔ ان آنکھوں میں شرارت کے کئی رنگ مچل رہے تھے۔ ہائیکا نے بے ساختہ نظریں چرائی تھیں۔ دیکھیں، آپ کو کوئی غلط فہمی ہے۔ نہ تو میں آپ کی حویلی آئی ہوں اور نہ ہی کسی بڑی اماں کی خدمت کی ہے میں نے۔ وہ بری طرح بگڑ کر بولی تھی، اور وہ آتے ہی اس موضوع پر بات کرے گا یہ تو اس کے گمان میں بھی نہ تھا۔ اوہ ویری سوری، مجھے شاید غلط فہمی ہوئی ہے، جیسے تمہیں اپنی حویلی میں پہلے سے دیکھا ہو جاتی ہے کبھی کبھار اتنی مشابہت۔ وہ سر ہلاتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اٹس امیزنگ، وہ لڑکی سمیرا بالکل تمہارے جیسی دکھتی تھی، لیکن تھی بالکل اسٹوپڈ اور انمینرڈ۔ جیسے دیکھو، جاب چھوڑتے ہی ہوئے وہ نہ کسی کو بتا کر آئی اور نہ مل کر آئی۔ ابھی بھی کہہ رہی تھی کہ وہ لڑکی دوبارہ ملے تو خوب کلاس لیں گی اس کی۔ وہ مسکراتی نظروں سے اس کے جھکے ہوئے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہا تھا۔ اچھا، وہ المینرڈ تھی اور خود کیا ہے؟ سارے رات بخار سے تڑپتی رہی، کمرے میں جھانک کر نہیں دیکھا کہ کس حال میں ہوں۔ ویسے تو سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے کی تفسیر بنے پھرتے ہیں، مگر ایک بے گھر لڑکی بیمار تھی، اس کی خبر گیری نہیں۔ ساری انسانی ہمدردی جھوٹ دکھاوا اور سارے غریبوں کی فلاح کا پروگرام ایک دم ڈرامہ۔ وہ ایک دم سے پھٹ پڑی تھی۔ شہر نواز پہلے تو اسے دیکھتا رہا اور پھر ایک دم سے زور سے کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ مائی سویٹ ہارٹ، مجھے اس سے اگلے دن شہر روانہ ہونا تھا۔ مجھے خبر ہی نہیں ہوئی کہ تمہاری طبیعت اتنی خراب ہے، تو پروگرام کینسل کر دیتا۔ وہ متبسم انداز میں صفائی دیتے ہوئے بولا۔ اسے ہائیکا کی تپتی رنگت مزہ دے رہی تھی۔ مجھے نہیں معلوم تم حویلی کس مقصد کے لیے آئی تھی، لیکن میں اتنا جان گیا تھا کہ تم انکل شیرازی کی بیٹی ہو، جسے میرا نصیب جڑنے والا ہے، جسے پہلی بار دیکھتے ہی میں نے دل ہار دیا تھا۔ وہ گمبھیر لہجے میں بولتا ہوا اس کی دھڑکنوں میں اتھل پتھل مچا رہا تھا۔ کب؟ حویلی میں دیکھتے ہی؟ اس نے مشکوک نظروں سے اسے گھورا۔ نہیں، کاغان کی حسین وادی میں۔ اس نے جیب سے اس کا کارڈ نکال کر اس کے سامنے لہرایا۔ یہ آپ کو میرا کارڈ کہاں سے ملا؟ اس نے فوراً ہاتھ سے جھپٹ لیا تھا۔ جب آپ محترمہ وہاں بے ہوش پڑی ملی تھیں تو یہ وہیں رہ گیا تھا۔ تو کیا آپ نے ہی علیہ کو انفارم کیا تھا؟ وہ خوشگوار حیرت میں گھر کر بولی تھی۔ جی جناب، آپ کی حفاظت کی تمام تر ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے ہمارے ذمے تو فیض کر رکھی ہے، اور ہم یہ ذمہ داری ساری زندگی پوری ایمانداری سے نبھانے کا عہد کرتے ہیں۔ وہ اس کا مرمری ہاتھ تھامتے ہوئے گہرے لہجے میں بولا تھا۔ اف! ہائیکا نے طمانیت سے آنکھیں موند لیں، پھر اگلے ہی لمحے وہ اسے سب کچھ بتاتی چلی گئی۔ اپنا اس رشتے سے انکار، دیہاتیوں کے بارے میں غلط تصور، اس کی جانچ کے لیے حویلی آنا۔ مگر یار، اس سارے قصے میں یہ تو کہیں نہیں معلوم ہو رہا کہ میرے بارے میں انکل کو ہاں کیوں کر کی۔ ہاں، بس اسی رات میں نے اپنا دل ہارا تھا جب آپ عباد کے جنگل سے چھڑا کر مجھے بحفاظت بڑی اماں کے کمرے تک لے آئے تھے۔ وہ سر جھکا کر اعتراف کرتے ہوئے بولی تھی، اور شہر نواز کو اس کا شرماتا لجاتا انداز بے خود کیے جا رہا تھا۔ اچھا، اندر چلتے ہیں، سب ہمارا ویٹ کر رہے ہوں گے۔ جینس کی جیبوں میں ہاتھ ڈالتے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ مگر وہ مجھے پہچان تو نہیں پائیں گے؟ وہ متبذر سی بیٹھی رہی۔ شہر نواز کے سامنے تو اس نے حویلی کا وزٹ تسلیم کر لیا تھا، مگر باقی سب کے سامنے کیسے تسلیم کر پائے گی؟ اسے تو سوچ کر ہی گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ ڈونٹ وری، میں سب سنبھال لوں گا۔ کہا نا، تمہاری عزت کی حفاظت کی ذمہ داری پوری زندگی کے لیے لے لی ہے۔ مضبوط لہجے میں بولتے ہوئے شہر نواز نے چوڑی ہتھیلی اس کے سامنے پھیلائی تھی۔ اس نے چند ثانیے توقف کے بعد اپنا نازک ہاتھ اس کی ہتھیلی پر رکھ دیا تھا۔ دونوں پہلو بہ پہلو چلتے ہوئے رہائشی حصے کی جانب چل دیے تھے۔ یہ تو تم نے بتایا نہیں کہ بڑی اماں کی خدمت کا 2 ہفتوں کا معاوضہ جو بنا ہے اس کا کیا کرنا ہے؟ اس کا ہاتھ تھامے وہ پوچھ رہا تھا۔ اسے میرب ہمدانی کو ڈونیٹ کر دے، وہی زیادہ حقدار ہے ان پیسوں کی۔ وہ ایک دم سے جل کر بولی تھی۔ شہر نواز کا کہکا دور تک چلا گیا تھا۔